जी आज तो हमारे साथ माशाल्लाह सीक्वेंस में A2 O3 बल्कि आप बीच में आ गए, चलें अच्छी बात है, मोस्ट प्रोमिनेंट माशाल्लाह सारी ग्रेड्स, बिल्कुल बिल्कुल O2 माशाल्लाह, कोई नहीं जूनियर है हमारा। तो सईद, हमजा एंड फरीद, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। हाउ इज इट गोइंग? वेरी गुड माशाल्लाह, गुड। तो सईद, O3 प्रेशर फील हो रहा है स्टडी का? यस सर, लेकिन प्रेशर कम भी हुआ है इस्लामा उर्दू के लिहाज से। किस हवाले से? इस्लामा उर्दू के लिहाज से दो सब्जेक्ट नजर आए, पेपर दे दिए, अल्लाह का शुक्र अच्छा रिजल्ट आ गया। मैंने लास्ट टाइम राफे से भी पूछा था, आपसे भी पूछूंगा कि हाउ डू यू मैनेज योर टाइम, ये इतने सब्जेक्ट्स के साथ एग्जाम्स भी करीब आ रहे हैं। सर बेसिकली एक चीज़ तो पकड़े, घंटा उसको सही तरह रिवाइज करें ताकि आपके जहन में तो बैठ जाए एटलीस्ट। फिर यूजुअली मैं तो टॉपिकल पास पेपर्स कर लेता हूँ, तो उसका मेरा टॉपिक वो पक्का हो जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा, बिल्कुल सही है, अच्छी अप्रोच है टॉपिकल पास पेपर। हमजा आपका कैसा सब जा रहा है? सर बस जा रहे हैं। आपकी तो खेलने की उम्र है अभी अभी तो थ्री में नहीं आया, तीन महीने रह गए CIs में। इस्लामियत एंड उर्दू, इस्लामियत एंड उर्दू, इस्लामिया तो बहुत माशाल्लाह आप लोग प्रैक्टिस करते हैं। yes, तो घबराने की क्या बात है, इस्लामिया तो बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं। सर इस्लामिया की तो ऐसा टेंशन नहीं है, उर्दू की ज्यादा टेंशन है। उर्दू की? उर्दू तो कौमी जुबान है। सर कौमी जुबान जरूर है लेकिन सवालों पे डिपेंड करता है ना सर, क्योंकि कुछ दफा ऐसा होता है कि पेपर्स बहुत इजी आ जाते हैं, सही, और कुछ दफा ऐसा होता है कि पेपर्स बहुत मुश्किल होते हैं, सही। तो लक की बात है। अभी तो A2 के दोस्त हमारे साथ बैठे हुए हैं, तो वो आपको बताएंगे कि A2 में तो साइंसेज बिकम इवन मोर डिफिकल्ट, बहुत हर चीज़ बहुत मुश्किल है, स्केड्यूल काफ़ी टाइट है, साथ साथ पढ़ाई भी करनी है, साथ साथ यूनिवर्सिटीज़ में भी अप्लाई कर रहा हूँ। उसका काफ़ी वर्कलोड होता है, प्रेशर। रेज्यूमे वगैरह बनाई आपने? हाँ जी, आज अच्छा। उसी में बिजी हूँ, ये 2 February को डेडलाइंस हैं काफ़ी सारी, तो उसमें बिजी हूँ। साथ A2 बहुत टफ हो गया है। बिल्कुल बिल्कुल। तो टाइम AS देते हैं पहले? AS देते हैं, ऑप्शन होती है। अच्छा ऑप्शन। तो लेकिन इस दफ़ा कोरोना हो गया था तो ज़्यादातर लोग शिफ्ट हो गए थे कॉम्पोजिट में। अच्छा अच्छा अच्छा, राइट। चलें चलें माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। आज बहुत स्पेशल हमारे गेस्ट, बहुत ऑनरेबल रिस्पेक्टेबल शेख अबू बकर हनीफ, और मैं बताता चलूँ कि माशाल्लाह हमारे जो भाई हैं तोहा फहाद, ये यूथ क्लब के भाई अली एहतशाम वगैरह, वो शेख की मस्जिद में इतकाफ़ में बैठा करते थे एक दौर में, और माशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिला शेख से। तो हमारे बहुत पुराने वेल विशर और टीचर स्कॉलर शेख अबू बकर हनीफ, ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद, तो हम इन्हें वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। शेख कैसे? अल्लाह का बहुत एहसान, बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह खैर। शेख बहुत बहुत शुक्रिया आप आए, बहुत तकवीत मिलती है जब माशाल्लाह आप जैसे शुयूख जो हैं वो इनक्रेज भी करते हैं, टाइम भी देते हैं। शेख अल्लाह ताला आपसे राज़ी हो। माशाल्लाह जो काम आप लोग कर रहे हैं और बिलखसूस यूथ के साथ आज आपने टीन शो में बुलाया, एक इंटरेक्शन है, बड़ा अच्छा लगता है। माशाल्लाह हमारे नौजवान हमारी स्ट्रेंथ है और बड़ी इनसे उम्मीदें वाबस्ता हैं। इंशाल्लाह वल अज़ीज़ यही है हमारा मुस्तकबिल, ये हैं, और इन्होंने इंशाल्लाह एक सदका जारिया भी बनना है और एक उम्मत को जो है आगे सर्व करना है। इंशाल्लाह जी, बड़ा अच्छा है आपने माशाल्लाह इनको। बहुत शुक्रिया शेख, बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा मैं शुरू आप ही से करूँ जी। टीनेजर सामने बैठे हैं तो ये भी जानना चाहेंगे मैं भी कि शेख आपका टीनेज कैसा था, थोड़ा सा हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करें और अपने वो दिन कुछ उसकी मेमोरीज हमारे साथ शेयर करें। अरे भाई सबसे बुनियादी बात तो ये है कि मेरा टीनेज वैसे ही था जैसे सारे टीनेजर्स का होता। अच्छा अच्छा। कोई उसमें कोई बहुत ख़ास कोई रॉकेट साइंस या कोई ऐसी चीज़ जो बहुत हटके हो जी उस तरह नहीं होती। ऑब्वियसली आपको पता है टीन एज जो होती है वो एक बड़ा जज्बाती सी और बड़ी एनर्जी वाली होती है जी। हमारे में भी एनर्जी बड़ी थी और अल्हम्दुलिल्लाह एक फैमिली बैकग्राउंड था दीनी, सही। तो उसके साथ और फिर कॉलेज की स्कूल की कॉलेज की जो एक ज़िंदगी थी उसमें शरारतें भी और कुछ पढ़ाई और कुछ शरारतें और कुछ एम्बिशंस, सही। तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा था जी, पढ़ाई भी थी और अपने शौक़ भी पूरे किए, लेकिन एक्टिव था। अच्छा। और फिज़िकली मैं देखता हूँ कि शायद मेरे ख्याल में आज गैजेट्स हमारे पास ज़्यादा हैं। मैं हमेशा हमारे बुजुर्ग सारे ये कहते हैं बच्चे ये करते हैं, बच्चों के पास तो अपॉर्चुनिटी जो आप देंगे या जो अवेलेबल होगी और ज़ाहिर बात है वो उस पर जाएंगे। एग्जैक्टली हमारे दौर में वो अपॉर्चुनिटीज़ इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो हम जो है वो ज़रा फिज़िकली ज़्यादा एक्टिव होते थे, सही। तो दिन का आगाज़ सुबह ज़रा एक्सरसाइज वगैरह से और अच्छी भली एक्सरसाइज से, ज़बरदस्त उससे होता था। फिर स्विमिंग का शौक़ था, स्विमिंग के लिए जाता था दिन में एक आध मरतबा, टेबल टेनिस का, बैडमिंटन का, और
बाद दिन ऐसे होते थे कि ये सारे काम इकट्ठे हो रहे थे, एक दिन छुट्टी, छुट्टी के दिन में तो सुबह से लेकर शाम तक यही रूटीन चलती थी। तो हॉर्स राइडिंग का बड़ा शौक था। अच्छा अच्छा, तो वो सीखी अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये मतलब काफ़ी एक्टिव, ज़बरदस्त माशाल्लाह, बड़ी प्रोडक्टिव आपकी टीनेज गुजरी है अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोगों ने सुना शेख को, तो डू यू सी एनी डिफरेंस के आजकल ऐसा करते हैं टीनेजर्स? मेरे ख्याल कुछ करते होंगे, बट डिफरेंस क्या लगा आपको? मतलब इफ़ यू लुक एट योर टीनेज, अपने इर्द गिर्द, लेट स्टार्ट विद यू। हमारी टीनेज भी ऐसी होनी चाहिए, लेकिन थोड़ी सी सोशल मीडिया की वजह से थोड़ी सी ख़राब हो रही है कि हम ज़रा मोबाइल पे ज़्यादा यूजेज पे लगे रहते हैं। सही। थोड़ा हम ज़्यादा स्पोर्ट्स की जगह मोबाइल गेम्स वगैरह, ई स्पोर्ट्स को प्रेफरेंस देते हैं। तो इसी तरह बस, वरना स्पोर्ट्स का कुछ लोग होते हैं जिनको शौक होता है, काफ़ी हेल्दी एक्टिविटी करनी चाहिए। सही। बॉडी के लिए भी अच्छी है और मेंटली भी अच्छी है। बिल्कुल ठीक। तो करनी चाहिए स्पोर्ट्स। स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज प्रमोट करती हैं? जी, काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ का तो अभी कुछ खास मुझे नहीं पता, क्योंकि अभी हम यूनिवर्सिटीज़ में गए नहीं हैं, लेकिन काफ़ी स्कूल्स हैं जो चांसेस प्रोवाइड करते हैं। इस तरह मेरा अपना स्कूल है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत लकी हूँ कि इतने अच्छे स्कूल में हूँ। तो काफ़ी वो इनक्रेज भी करते हैं, कई दफ़ा जिस तरह बच्चे अब नहीं आ रहे होते तो वो फोर्स भी करते हैं, अच्छी बात है, जिसके मैं काफ़ी हक में हूँ। तो उससे बच्चे आना शुरू होते हैं, स्पोर्ट्स करना शुरू होते हैं, तो हेल्दी एक्टिविटी। एचएसएन की तो टीम्स भी बहुत अच्छी हैं, फुटबॉल टीम, क्रिकेट, तो ये हार्ड बॉल बड़ा अच्छा, बल्कि बड़े प्लेयर्स यहाँ से। हाँ जी, हमारे काफ़ी स्टूडेंट्स जो हैं वो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम में भी हैं। अभी एक मेरे से 2 साल सीनियर एक स्टूडेंट है हमारा, बिग बैश लीग खेला है इस सीजन ऑस्ट्रेलिया। हाँ जी, और अभी लाहौर कैलेंडर्स की टीम में भी है। अच्छा अच्छा अच्छा, सही सही। हमजा, व्हाट डू यू थिंक जो शेख ने बताया? सर, मेरे ख्याल में अपॉर्चुनिटीज़ वाली बात जो उन्होंने की, बहुत सही की, क्योंकि हमारे पास ऐसा इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है मेरे ख्याल में, या फिर हमें एक और अल्टरनेटिव मिल चुका है जिसकी वजह से हम लोग, जो ईजी है, जो ईजी है, जो कि घर में बैठ के आप ईजिली कर सकते हैं, तो मेरे ख्याल में उसकी वजह से हम लोग बाकी एक्टिविटीज़ में ज़रा पीछे रह गए। लेकिन मैंने देखा आप लोग काफ़ी स्पोर्ट्स करते हो माशाल्लाह, मैंने बल्कि नोट किया है कि आप लोगों में स्पोर्ट्स की वो ज़्यादा है, बाकी स्कूल्स में भी मैंने पढ़ाया। एचएसएन तो डेफिनेटली बहुत इस पर तवज्जो देता, आई नो अबाउट एचएसएन सिस्टम, लेकिन आप लोग को जब मौका मिले, फ्री पीरियड चाहिए, स्पोर्ट्स करना है, बल्कि बोर्ड गेम्स ज़्यादा स्पोर्ट्स की तरफ आप लोग जाते हैं, तो मेरा ख्याल आप में ये ट्रेंड अभी तक है क्या? ये तो है, क्योंकि दो साथ होते हैं, शुगर लगाना होता है, तो हम तो चाहते हैं फुटबॉल खेलें जरा, किक शिक करें। लेकिन ये भी है कि हम सोशल मीडिया के थ्रू ना, लाइक हमें अवेयरनेस इस तरह भी है कि हमें सोशल मीडिया इस्तेमाल करना भी आता है, जो सही तरह इस्तेमाल करते हैं, अगर टाइम मैनेज हो सके ना हमारा, तो आई थिंक हम सोशल मीडिया का भी बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं, लर्न साथ साथ ऑफकोर्स स्पोर्ट्स भी कर सकते हैं। शेख सईद तो माशाल्लाह चैम्पियन है टेबल टेनिस के। अच्छा, और बड़ी ज़बरदस्त है इनकी गेम। मैंने इनकी मेरी गेम इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैंने बड़ा सा खेली ज़रूर है, मुझे बड़ा जो कुछ गेम्स में से जो मुझे बहुत पसंद है। हाँ जी, फोकस बड़ा इससे इम्प्रूव होता है टेबल टेनिस। बहुत अच्छी गेम, बहुत अच्छी गेम, ज़बरदस्त गेम। और मेरे ख्याल में कॉम्पिटिशन होने चाहिए ताकि आपको कम्पेटिटिव लेवल पे ना आपकी ग्रूमिंग हो सके, क्योंकि अगर आप ऐसे ही खेलते रहोगे तो फिर तो ये शुगल ही रहेगा बस। बिल्कुल, मतलब कि अगर आप खेलोगे ना, मतलब इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन करोगे, तो कॉम्पिटिशन और वो दैट थ्रिल इज समथिंग एल्स। सही बात है। तो आज कुछ डिस्कशन मैं चाह रहा हूँ, और शेख को भी दावत देने का एक यही रीज़न थी कि आप लोग इनसे क्वेश्चंस करें अपने खुल के दिल से, इंशाल्लाह जो भी आपके दिल में डाउट्स हैं या एनीथिंग। तो लेकिन उससे पहले मैं आपका व्यू लेना चाहूँगा कि व्हाट आर सम ऑफ द टॉप इश्यूज ऑफ यूथ करेंटली। जनरेशन जी कहा जाता है आपकी यूथ को। मुझे बहुत से लोग कहते हैं कि आप लोग बड़े इगोइस्टिक हैं, गलती नहीं मानते और एडमेंट हैं, तो पहले तो इस पर बता दें अपना अपना व्यू, फिर आपके मुताबिक टॉप इश्यूज़ यूथ के क्या हैं। लेट्स स्टार्ट विद यू। सर, आपका पॉइंट काफ़ी अच्छा है, ये ईगो वाला, कि स्टूडेंट्स काफ़ी बात नहीं मानते एक दूसरे की, हमारी जनरेशन बेसिकली। तो सर, इस बात से मैं एग्री करता हूँ 60% to 70%। अच्छा, ऐसे लोग हैं सर, मेरे करीब भी काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनको मैं समझाता हूँ कि आप अच्छी तरह बात सुनो, समझो और मानने की कोशिश करो, लेकिन समटाइम्स ईगो का क्लैश आ जाता है या कुछ होता है, तो वो अक्सर बात मानने को तैयार नहीं होते। तो ये थोड़ा सा मैं आपकी बात के साथ एग्री करता हूँ इस हवाले से। व्हाट डू यू थिंक हमसा? सर, आई एग्री सर, ईगो का मसला हमारी जनरेशन में है। वजह आपको क्या नज़र आती है, क्या रीज़न है? सर, वो नो इट ऑल वाला एटीट्यूड मेरे ख्याल में। नो इट ऑल, के बस मेरे पास सारी इन्फॉर्मेशन है और मैं एडवांस्ड हूँ।
یا پھر سر یہ بھی ہے اور میرے خیال میں کلاسز کے ڈفرینس کی وجہ سے بھی سر میرے خیال میں سم پیپل لک ڈاؤن اپون ادر پیپل جس کی وجہ سے ایگو کا مسئلہ ان کے اندر بیسیکلی سپوائلڈ بھی ہوتے ہیں کافی اپنے گھرانوں میں اتنے جو ان کی پرورش ہوتی ہے وہ اتنی لاٹ کے ساتھ ہوئی ہوتی ہے کہ انہیں وہ ایکسپٹ نہیں ہو رہا تھا کہ میں بھی غلطی کر سکتا ہوں یا مجھے کوئی فیڈ بیک دے رہا ہے فیڈ بیک لینا پسند نہیں کرتا بیسیکلی وہ اپنے آپ کو تھوڑا سپیریئر سمجھ رہے ہوتے ہیں نا جو دوسرا بندہ ہے تو اس لیے ان کو ہضم نہیں ہو رہی ہوتی بات سمپل الفاظ میں اگر میں کہوں تو کہ اگلا صحیح کہہ رہا ہے تو یا پھر اگلا ان سے بہتر ہو گیا اس پہ بھی ایگو ہے سر سعید ایشوز کیا نظر آتے ہیں آپ کو اف یو لک اراؤنڈ یو میرے خیال میں کچھ لوگ نا کنفیوز بھی ہوتے ہیں لائک ان وہ صحیح طرح گائڈ نہیں ہوتے ہیں کیونکہ لائک تربیت شاید ان کی صحیح طرح نہ ہو یا پھر پیرنٹل گائیڈنس جو ایک بہت ایسنس آف بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے وائٹل پارٹ ہے ایک بچے کی تربیت کا بچے کی گروتھ کا تربیت ماں باپ کی ہو تو پھر آئی تھنک کافی مسئلے حل ہو جاتے ہیں جس طرح کنفیوژن بھی جس طرح میں نے کہا اور آف کورس ایگوئسٹک ہونا بھی کم ہو جاتا ہے آپ کے نزدیک ایشوز ٹاپ ایشوز جیسے انہوں کا گائیڈنس کی کمی ہے سر میرے خیال میں ایکسپوجر ٹو ایوری تھنگ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے اور ہماری سب سے بڑی پرابلم بھی ہے کیونکہ ایز اے جنریشن ہم نے سوشل میڈیا پہ سب کچھ دیکھا ہے ہم لوگ نے بامب بلاسٹ کی رپورٹنگ بھی دیکھی ہے ہم لوگ نے ریپس کی رپورٹنگ بھی دیکھی ہے تو ایز اے جنریشن ہم بہت زیادہ ایکسپلیسٹ کانٹینٹ پہ اتنا ہمیں فیڈ کیا گیا ہے کہ اب ہم نمب ہو گئے ہیں اب فار ایگزامپل اگر کوئی بامب بلاسٹ بھی ہوتا ہے نا تو دیر از ہارڈلی اینی پرسن جس کو برا لگے گا یا اس کو ایک سیکنڈ کے لیے اپنی جگہ وہ اس کو فیل کرے گا ایز اے پرسن جو کہ ہیومینٹی والی بات ہے ہیومینٹی ختم ہوتی جا رہی ہے آہستہ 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 یہ کہ اتنا امپورٹنٹ پوائنٹ اس نے حمزہ نے مینشن کیا کہ انفارمیشن کا جو اوور لوڈ ہے یعنی ان لوگ کے سامنے اتنا کچھ ہے اتنا کچھ ہے تو اس پہ آپ کی کیا رائے ہے کہ واقعی ان کے تو ذہن بند ہو جاتے ہوں گے اتنا کچھ دیکھ کے علی بھائی میرے خیال میں تو بہت صحیح بات حمزہ نے جو ہے پوائنٹ آؤٹ کی ہے دیکھیں ہر انسان کی ایک کیپیسٹی ہے جی ہم سب یہ جانتے ہیں کہ ہر برتن کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے اور آپ اس کے اوپر اندر کوئی چیز ڈالتے جائیں تو وہ ایک وقت آئے گا کہ وہ سیچوریٹ ہو جائے گی وہ بھر جائے گا اور اس کے بعد وہ سارا کچھ جو ہے باہر گرنا شروع ہو جائے ہم نے یہ چیز اپنی یوتھ کے لیے نہیں دیکھی اور چیزیں جس طرح تیزی کے ساتھ اور اب آپ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ دنیا بہت تیزی کے ساتھ آگے جا رہی ہے اور جس تیزی کے ساتھ ٹیکنالوجی اور انفارمیشن کا ایک سیلاب جو ہے نا بلکہ مجھے تو کہنا چاہیے کہ ایک سونامی آیا ہوا ہے نا تو وہ ہر چیز کو بہا کے لے جا رہا ہے اور آپ اس کے سامنے بند باندھتے نظر نہیں آ رہے ہیں آپ اس کے سامنے کوئی کیا کریں گے کہ جی آپ ٹیکنالوجی کو روک دیں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی آپ گیجٹس استعمال کرنا چھوڑ دو آپ ہر چیز سے اپنے آپ کو بلیک آؤٹ کر لو تو پھر آپ سارے معاشرے کے ساتھ چلو گے کیسے دنیا کے ساتھ آپ کوپ کیسے کرو گے اس لیے بہرحال میرا یہ خیال ہے کہ چونکہ یہ چیزیں ابھی ایک ایولوشن کے پروسیس میں ہیں یعنی خاص طور پہ ٹیکنالوجی اور یہ جو سوشل میڈیا اور یعنی یہ سارا جو ایک وہ ہے نا ایک پوری دنیا کے اندر جو ایک ویب ہے یہ ایک بڑی تیزی کے ساتھ ایک ایولوشن کے پروسیس میں ہے بالکل صحیح اور اس میں ہماری جنریشن وہ تھی کہ جن کی یوتھ میں یہ کچھ سٹارٹ ہوا تھا لیکن وہ بڑا سلو تھا تو ہم اس کو اتنا ہم ایکسپوز نہیں ہوئے اور اس سے اتنا زیادہ متاثر نہیں ہوئے یہ جو ہے نا جس دور میں بچے ہمارے ہیں اس کو یوز کر رہے ہیں تو ان کے سامنے تو ایک بہت بڑا سمندر ہے جس میں یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اب کہاں جانا ہے کیا کرنا ہے جس طرح ایک بندہ سمندر میں آپ اس کو ڈال دیں اور آپ اس سے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ بالکل سب بغیر کچھ یعنی پرابلم کے ہر طرف بالکل ایک نیوی سیل کی طرح باہر آ جائے گا تو ایسا ہوگا نہیں ظاہر بات ہے کہ ایک نئے بندے کو آپ سمندر میں ڈالیں گے تو وہ ڈوبے گئی بالکل اور پھر ہاتھ پاؤں مارے گا جو کچھ کرے گا اور اگر کوئی اس کی مدد کرنے والا ہوگا اس کو گائیڈ کرنے والا ہوگا تو انشاءاللہ العزیز وہ پھر کسی کنارے پہ اور کسی سمت پہ لگے گا بالکل تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے یوتھ کو ایک بڑی ہم لوگوں کی طرف سے اور ہمارے بزرگوں کی طرف سے ایک بڑی اچھی اور بڑی محبت والی گائیڈنس کی ضرورت ہے میں ایک چیز بڑی یعنی کلیئرلی آپ کو ایک بات بتاؤں آپ نے ابھی یہ جو پوائنٹ ریز کیا نا کہ یوتھ کے اندر یوتھ سٹبن ہے اور یوتھ بات نہیں سنتی اور سارا کچھ میرا شاید تھوڑا سا انٹریکشن کسی اور مختلف طرح کا ہے اور میرا تجربہ اور میرا ایکسپیرینس ڈفرینٹ ہے اچھا میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ آپ یوتھ کو محبت دیں آپ ان کو اپنے قریب کریں بات خود وہ سمجھنا شروع ہو جائیں گے وہ آج کے یوتھ جو ہے نا وہ بڑی سمجھدار ہے اور بڑی چیزوں کو نا بڑی جلدی جو ہے نا وہ گریسپ کرتی ہے بہت جلدی بالکل یعنی ہم سے بہت اچھا
जो है ना वो जल्दी उनका एक माशाल्लाह एक्सपोजर, जो उन्होंने कहा ना कि एक्सपोजर बहुत है तो उसकी वजह से एक गेनिंग कैपेसिटी भी ज़ाहिर बात है यानी पिछले लोगों से ज़्यादा बेहतर हुई। सही बात, सही बात। सिर्फ इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि आप उनको जज करने के बजाय ना पहले जज ना करें, पहले अपने करीब करें। ठीक है, हम नसीहत बहुत ज़्यादा करते हैं और ये हमारी एक हमारा एक फॉल्ट है कि हम बहुत ज़्यादा नसीहत करते हैं और उसके बाद जो है ना फिर हम चाहते हैं कि वो सारी वो नसीहत पी लें, तो भाई ऐसा नहीं हो सकता। बिल्कुल सही। मैं इसमें एक चीज़ आपके सामने कोट करता हूँ, अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। और ये कोई देखें, ये कोई मैं नया व्हील नहीं इन्वेंट करने जा रहा है, कोई बहुत बड़ी कोई मैंने रॉकेट साइंस बयान कर दी है कि ये कर लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हमारे पास अल्लाह के हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं छोटा बच्चा था, 10 साल मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा भी मुझे नहीं डांटा। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कोई काम कहते थे, मैं घर से निकलता था, रास्ते में मुझे बच्चे नज़र आते थे खेलते, मैं उनसे खेलने लग जाता था, आप मेरा इंतजार करते करते मुझे ढूंढते बाहर आते थे और मेरे सर पे जब हाथ फेरते तो मुझे पता लगता था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके मेरा इंतजार करें, लेकिन आपने फिर भी कभी डांटा नहीं। सही। उसका नतीजा क्या है कि जब वो शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते हुए बड़े हुए हैं तो उनकी पर्सनैलिटी में उस चीज़ को कबूल करने की और उसकी अफादियत और उसकी एक जो जो फ्रूटफुलनेस है ना वो नज़र आती थी उनको कि ये चीज़ होती है कि जिसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। इसलिए मेरा मैसेज एक ये है कि हम अपनी जो नौजवान हैं ना उनको अपने करीब करें। और जैसे आपने शुरू में थोड़ी सी बात की थी कि मस्जिद में इतकाफ़ के हवाले से और हमारे पास ये सारे साथी भाई आते थे और बैठते थे, तो जब हम मस्जिद में उनको करीब लाने लगे और उनको मस्जिद में इतकाफ़ के लिए मैंने कोशिश की कि ज़्यादा नौजवान यूथ जो है वो ज़्यादा आकर बैठे, तो हमारे बुज़ुर्ग जो हैं ज़ाहिर बात है वो मस्जिदों में आते हैं बैठते हैं और इबादत के लिए उनका एक मखसूस अमल है, वो तनहाई चाहिए इतकाफ़ रमज़ान में ख़ास तौर पर। उन्होंने कहा यार ये आपने क्या काम शुरू कर दिया, आपने लड़कों को पकड़ के जो है ना यहाँ बिठा दिया, ये जो है ना शॉर्ट्स पहन कर आते हैं और जो है कि कहते हैं तरावियाँ भी पूरी नहीं पढ़ते और पीछे बैठ के गपशप लगाते रहते हैं और ज़्यादातर टाइम सोते रहते हैं, तो आपने जो है ना इतना ज़्यादा उनको इकट्ठा कर लिया। मैंने उनको एक गुजारिश की, मैंने कहा जी बात ये देखें, अगर एक नौजवान इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ होने के बाद जिसको वो अच्छा तरीके से अवेल कर सकता है, उसको कोई रोकने वाला भी नहीं है, एक मोटिवेशन के साथ अल्लाह के घर में आकर बैठ जाता है सिर्फ इसलिए कि मैंने अल्लाह के घर में बैठ के दीन सीखना है, और वो अपनी उस आदत को नहीं बदल सकता कि नौजवान है उसके अंदर एक यानी जज्बात हैं और वो बड़ा एनर्जेटिक है और फिर खैर इबादत का भी एक ख़ास ज़ोक इंसान के अंदर उस उम्र में जाके पैदा होता है, उसके भी मुख्तलिफ मरहले हैं, तो अगर वो सिर्फ आकर मस्जिद में सो भी रहा है जी। और उसके कान में कुरान की आवाज़ पड़ रही है तो आप शुक्रिया अदा करें उसका कि अल्लाह इतनी सारी गलत चीज़ों को छोड़कर वो मस्जिद में आ गया है और आपके साथ बैठ रहा है। तो मेरा ख्याल है आप यूथ को मोहब्बत दें, करीब करें, उनको समझने की कोशिश करें। सही। असल में ना ये एक बहुत बड़ा मसला है, मैं चाहता हूँ कि मेरी बात समझ ली जाए, ये नहीं चाहता कि सामने वाला जो बैठा है उसकी क्या बात है मैं पहले उसको समझ लूँ, हमें से कोई इसको करने को तैयार नहीं। सही। तो शायद ये अगर हम गैप जो है ना वो कम करें और थोड़ा सा जो कम्युनिकेशन और अंडरस्टैंडिंग का जो एक चीज़ है उसको बहाल कर सकें तो बहुत बेहतर। माशाल्लाह बहुत बहुत ही ज़बरदस्त व्यू। यस सर, ये बहुत अच्छी बात की है सर आपने। इसी तरह होते हैं सर, काफ़ी एग्जांपल्स मैंने देखी हैं मेरे आसपास स्कूल में फ्रेंड्स में कि कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा उनको डांटते हैं, जितना ज़्यादा उनको प्रेशराइज़ करते हैं और डांटते हैं उतना ज़्यादा ही वो ख़राब होते रहते हैं, वो गलत साइड पर जाते रहते हैं। समटाइम्स अगर पेरेंट्स ज़्यादा डांट रहे हैं तो बच्चे छुप के भी वो काम कर लेते हैं। तो बेसिकली ये पॉइंट बहुत अच्छा है कि प्यार से समझाना चाहिए इस तरह वाला। आई एग्री विद दैट टोटली। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। और दूसरी बात, एक इशू जो हमज़ा की तरफ से मेरे दिमाग में आ गया कि हमज़ा ने कहा था वीडियो गेम्स वगैरह का और हम उनसे चीज़ें सीखते हैं, तो इससे मेरा सवाल आपसे ये था कि वीडियो गेम्स खेलना ठीक है? जिस तरह आप कुछ गेम्स होती हैं, जिस तरह सर पबजी, अब पबजी से अभी रिसेंटली सर एक आपको भी खबर आई होगी कि एक बच्चे ने पबजी खेलने की वजह से अपनी पूरी फैमिली मार दी। अस्तग़फ़िरुल्लाह। पाकिस्तान में? तो पाकिस्तान में। अच्छा, दो तीन दिन पहले की बात है। जी जी। तो सर इस हवाले से सर मेरा आपसे क्वेश्चन यही था कि, और सर मैंने कुछ मौलवी हजरात से भी सुना है कि गेम्स टोटली हराम है बिल्कुल, तो सर इस हवाले से आपका पॉइंट ऑफ व्यू मैं सुनना चाहूँगा कि एक्सेस में खेलना हराम है या टोटली हराम है या थोड़ी बहुत इत्तेदाल में रह के खेली जा सकती हैं?
तो ये सर सवाल था आपका, बहुत अच्छा सवाल है और ज़ाहिर बात है आप लोगों की इस वक्त जो मौजूदा जो आप लोगों की ज़रूरतों में से है उसमें से एक ज़रूरी सवाल है। तो इसको ना आपको ना कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। देखिए बुनियादी तौर पे जब उलमा ये बात कहते हैं कि वीडियो गेम्स ना खेलें, ये ठीक नहीं है, जायज़ नहीं है, सारा कुछ है, तो वो एक चीज़ पर फोकस कर रहे होते हैं और वो ये होता है कि मोमिन का जो वक्त है ना वो बड़ा कीमती है और उससे ज़्यादा से ज़्यादा आपने खैर लेकर आनी है। अच्छा एक चीज़ तो ये हो गई कि जी हमारा जो टाइम है वो सारा ज़्यादा बेहतर कामों पे लग जाए। मेरे पास 24 घंटे तो वही हैं लेकिन मैंने उनको कहाँ खर्च करना है, कहाँ सर्व करना है, ये मेरी चॉइस है। तो हम ज़ाहिर बात है आइडियली जब किसी को बात बताते हैं तो ये कहते हैं यार आप ज़्यादा बेहतर काम करें, ज़्यादा खैर का काम करें, ज़्यादा अच्छा काम करें। लेकिन ऐसा सारा वक्त मुमकिन नहीं होता कि इंसान बिल्कुल ही सारे खैर के काम करें। हज़रत हंजला अल्लाह के रसूल के पास आए, कहा हंजला मुनाफिक हो गया, आपने कहा क्या हुआ, कहा जी आपके पास बैठते हैं तो ईमान की कैफियत और होती, यहाँ से उठ के बाहर जाते हैं तो ईमान की कैफियत और होती। तो आपने फरमाया अगर सारा वक्त वो कैफियत रहे जो मेरे साथ बैठकर होती है तो फरिश्ते नीचे उतर कर तुमसे मुसाफे करें, इतना तुम लेवल पर पहुँचो। तो ये इंसान की कैफियत है, सहाबा इकराम को भी फेस करनी पड़ती थी। तो आप मस्जिद में होंगे, थोड़ा वक्त मस्जिद में गुजारेंगे, फिर बाहर जाएंगे, कुछ और चीज़ों का दिल भी करेगा। ये नहीं हो सकता कि आप सारा वक्त जो है एक ख़ास मोड में आकर बस उसको ना फ्रूटफुल बनाने के चक्कर में लें। लेकिन वहाँ पे होगा क्या, जो आपको अपनी ज़िंदगी में एक एंटरटेनमेंट चाहिए, जो आपको एक तफरीह चाहिए, ज़ाहिर बात है इंसान मेंटली फ़िज़िकली चाहता है कि वो जो है ना थोड़ा सा इंटरटेन भी हो, ठीक है, उसको सोचने समझने की सलाहियतें बढ़ जाती हैं जब इंसान थोड़ा कुछ वक्त जो है वो एक अच्छे माहौल में ज़हनी तौर पर किसी चीज़ में इन्वॉल्व हो। वहाँ पर फिर हम फिर दोबारा जो है ना आपको ये गाइड करते हैं कि ये देखें कि तफरीह में भी फिर बहुत सारी चीज़ें, इंटरटेनमेंट में भी फिर बहुत सारी चीज़ें, उसमें आप वो चीज़ इख्तियार करें या वो उस चीज़ पे वक्त लगाएं जो आपको तफरीह भी दे और आपको फ़ायदा भी दे। इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे खाने की सब चीज़ें, हमें जंक फूड अच्छा तो लगता है, ठीक है, लेकिन भाई सारी दुनिया आपको अब ये बोल बोल के बता रही है कि जंक फूड अच्छा नहीं होता, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है कि हम बड़े भी जंक फूड खा लेते हैं, आप भी खाते हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप सारा वक्त उस जंक फूड पे ही गुजारा करने लग जाएं तो क्या होगा, फिर आपकी सेहत ख़राब होगी, फिर आपकी सारी, और यही मामला इंसान के अंदर का भी है। बहैसियत मुसलमान हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात बताई है कि हमारे जिस्म के दो बड़े अहम जुज़ हैं, दो बड़े पार्ट्स हैं, एक हमारा ये जो मटीरियल बॉडी है और एक इसके अंदर जो अल्लाह का हुक्म है, जो कमांड है, ठीक है, या आप ये समझ लें कि हमारा हार्डवेयर ये सामने है और सॉफ्टवेयर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, बिसलून कान रूह कुल रूह मिन अम्र रब्बी, ये अम्र रब्बी आज के दौर में समझना सबसे आसान कि हम एक कमांड देते हैं ना तो सारी चीज़ें होती हैं, तो वो हार्डवेयर जो है उस कमांड के तहत चल रहा होता है, सॉफ्टवेयर के तहत चल रहा, तो हमारे अंदर का सॉफ्टवेयर वो अल्लाह की वो कमांड जो उसकी भी एक जो है ना ग़िज़ा है और वो भी चीज़ों से अफेक्ट होती है, उसके भी वायरसेस हैं जो उसको ख़राब करते हैं। तो इसलिए वहाँ पर हम फिर आपको ये गाइड करते हैं कि यार आप जो है ज़्यादा बेहतर खुराक लें उसके लिए, ठीक है, आप अपने आप को इंटरटेन करें लेकिन ज़्यादा बेहतर अंदाज में करें। तो ये इसमें तो अब कोई दो राय नहीं है कि जिसकी तरफ आपने इशारा किया ना पबजी टाइप या इससे मिलती जुलती जो गेम्स हैं, ठीक है, जिसमें आपको बकाया तौर पर ये सिखाते हैं कि भाई जाओ भाई गाड़ी स्नैच करो, बंदे कत्ल करो, ये पैसे चोरी कर लो, वो फलां कर लो, ये आपके ऊपर असरअंदाज होती हैं ज़िंदगी में और वो आपका एक बिहेवियर जो है ना वो क्रिएट करती हैं। तो इसमें तो कोई दूसरी राय होगी नहीं, ख्याल वो बंदा दुनिया के किसी भी कोने में, कि इस किस्म का कॉन्टेंट जो है वो इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हाँ हेल्दी चीज़ें जो हैं जो आपको वीडियो गेम्स की सूरत में क्यों ना हो, जो आपको कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करवाती हैं जिसमें आपका दिमागी जो सलाहियतें वो उभरती हैं, आपको चीज़ें सीखने को मिलती हैं, बहुत सारी गेम्स हैं जो आप मिसाल के तौर पे आपने देखा होगा, कुछ आप बिल्डिंग्स बनाते हैं, सिटी क्रिएट करते हैं, ठीक है, और इस किस्म के बिजनेस बनाते हैं, यानी मुख्तलिफ जिसमें आपका जहाँ पर ज़ौक और शौक है, स्ट्रेटजी रिलेटेड होती हैं, बड़ी अच्छी चीज़ें होती हैं। तो बहरहाल फोकस इस पर है कि मुतलकन हराम नहीं, वो चीज़ बिल्कुल हराम होगी जो आपको किसी भी ऐसी नेगेटिविटी की तरफ लेकर जा सकती है जिसकी तरफ आपने इशारा किया, और वो चीज़ हराम होगी जिसमें शरीयत ने ऐसी चीज़ जो एक्सप्लिसिटली बयान करती है कि हराम है और उसमें पाई जाती है, मसलन बेहयाई की चीज़ें, ठीक है, फहाशी की चीज़ें, इस किस्म की चीज़ें, वो आप अगर किसी गेम के अंदर है तो वो मुतलकन हराम होगी। इसके से हटकर
जो है वो आप खेल सकते हैं, लेकिन फिर उसको एक लिमिट में रखें। तो हर चीज़ लिमिट में अच्छी ही होती है, बिल्कुल सही। कोई भी चीज़ लिमिट से बाहर बुरी हो जाती है। तो बस इसका अगर आप ख्याल करेंगे तो इंशाल्लाह कोई मसला नहीं, माशाल्लाह। बल्कि मैं शेयर करूं इनके साथ कि यूनिवर्सिटी टाइम में PS2 मैंने ना, ये PS1 PS2 PS3 PS4 तक खेला हुआ है मैंने, तो मैंने इसकी एवोल्यूशन देखी है। बल्कि एक बार मैं एक कज़न्स आए हुए थे पुराने, तो मेरी वाइफ हैरान हो रही थी कि हम लोग पता नहीं क्या बातें कर रहे हैं, तो उनके पल्ले इसलिए नहीं पड़ रही थी। मैंने कहा बस ये गेमें हमने खेली हुई हैं आप लोग कुछ और खेलते थे, हम लोग ज़रा गेमें खेलते थे। तो मैं ना उनसे स्टार्ट किया निंटेंडो से, बल्कि अटारी से। आपको शायद ये नाम पता हो कि ना पता हो, हमारे वो एक आती थी छोटी सी वो बॉक्स, हाँ रेक्टेंगल। तो उसके बाद निंटेंडो, फिर सेगा, फिर उसके बाद तो GIK में जब मैं था तो मोहा जो थी ना मेडल ऑफ ऑनर, वो मल्टीप्लेयर GIK में बड़ी मशहूर थी। तो मेरी फिंगर्स ना मैजिक फिंगर्स मशहूर थी मेरे क्लास फेलोज में, कहते थे यार इसकी फिंगर्स कैसे चलती हैं, इतना मैं क्विक था ना, मैं इतना क्विक था अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह तो खैर क्विकनेस पे कह रहा हूँ, गेम खेलने पे नहीं कह रहा क्योंकि इस क्विकनेस ने मुझे टाइपिंग पे भी बड़ा हेल्प आउट किया प्रोजेक्ट्स वगैरह में। तो एनीवे फिर एक गेम आई थी प्रिंस ऑफ पर्शिया, उसका टू थ्रोन्स, फिर वो वॉरियर विदेन, ये बहुत हिट हुई थी। टू थ्रोन्स जो है ना वो मैं खेलता था और मेरे दोस्त देखने आते थे कैसे खेलता, यानी कि इतना मेरा गेम प्ले मशहूर था उसमें कि वेरी क्विक। और हमारी शर्तें लगती थी कि 8 घंटे में ये गेम एंड करनी है, तो हम एक दिन बैठते थे और गेम एंड करके दिखाते थे। लेकिन मैं आपको ऑनेस्टली बताता हूँ, जो शेख ने बात की है कि ट्रस्ट मी दैट वाज द मोस्ट अनप्रोडक्टिव टाइम ऑफ माय लाइफ। अगर मैं क्रिटिकली देखूँ, यस प्लेजर बहुत आया मुझे, लेकिन मेरा टाइम बहुत वेस्ट हुआ और बहुत मेरे ग्रेड्स भी इफ़ेक्ट हुए, और अनप्रोडक्टिव इस सेंस में कि मैं प्रोक्रेस्टिनेटर बहुत बन गया और मैं लेज़ी बन गया, ये पक्की बात है। मैं आपको मतलब अपनी एग्जांपल दे के जो है वो बता रहा हूँ। तो बाकी शेख ने माशाल्लाह बड़ा अच्छा बयान किया। तो मूविंग ऑन, मैं दो टॉप इश्यूज़ चाहता हूँ हम उस पर आप लोगों से भी पूछें, फिर शेख की तरफ आते हैं कि मेरे नज़दीक यूथ के जो टॉप टू इश्यूज़ हैं ना वो इन दो कैटेगरीज में लाए जा सकते हैं। टॉप इश्यूज़, तमाम टॉप इश्यूज़ इन दो कैटेगरीज में लाए जा सकते हैं। नंबर वन डाउट्स, जिनको हम शुबहात कहेंगे, और डिज़ायर्स यानी शहवात। तो शुबहात और शहवात, इधर यूथ जो है उन्हें ना कुछ डाउट्स हैं और वो डाउट्स की सोर्सेज आजकल बहुत ज़्यादा है। हमज़ा ने कहा कि सोशल मीडिया इज़ वेरी ओपन, यूट्यूब पे चैनल्स बने हुए इस्लाम के ख़िलाफ़, यूट्यूब पे चैनल्स बने हुए हैं हमारे रिलीजियस क्लास को डिफेम करने के लिए, और मीडिया हमारा अनफॉर्चुनेटली कुछ इस तरह से एक्ट करता है, जो मेरी एक शिकायत है हमारे मीडिया से, अल्लाह करे वो इसको ठीक करें, कि जब कोई रिलीजियस बंदा, जिनको आप कह रहे हैं कि मौलवी हजरात, कोई गलती करते हैं ना, उसको बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता है, और जब कोई लिबरल जहनीत का बंदा गलती करे तो ना उसके साथ लिबरलिज्म का लेबल लगता है, ना ये कहते हैं कि एक लिबरल बंदे ने ये कर दिया। और वेस्टर्न मीडिया भी ऐसे, फॉक्स न्यूज़, CNN, मुस्लिम करेगा तो फौरन आएगा कि इस्लामिक टेररिस्ट अटैक्स पीपल, क्रिश्चियन करेगा तो वो कहेंगे मेंटली डिसेबल्ड, मेंटली डिसेबल्ड पर्सन डिड दिस एंड दैट। तो डाउट्स की जो है ना वो सोर्स, फिर टीवी सीरीज देखें, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट्स आ रहे हैं, यूथ डाउट में आ रही कि हमने तो ये पढ़ा था, ये क्या दिखा रहे हैं। तो फिर हर मूवी और टीवी सीरीज का क्रक्स यही होता है, अल्लाह बीच में कहीं नहीं है। आप देखो ह्यूमन बीइंग ही सब कुछ है। मैं नहीं चलो इतना कंडेम कर रहा आपके चाइल्डहुड हीरोज़ को, मेरे भी थे स्पाइडरमैन और ये सारे, क्योंकि ज़ाहिर है वही शेख वाली बात है कि पहले हमने समझाना है, करीब लाना यूथ को, एकदम से हम कन्फ्रंट कर देंगे। बट इफ़ यू लुक एट दोज थिंग्स, तो वो हमारा अकीदा क्या बिल्ड कर रहे हैं कि ह्यूमन बीइंग ही ह्यूमन बीइंग की मदद करेगा और सब कुछ ह्यूमन बीइंग है, तो उससे हमारा अकीदा भी हर्ट होता है। और फिर डिज़ायर्स की बात करें तो यू आर लिविंग इन एन एज जहाँ वन क्लिक में सब कुछ अवेलेबल है, हॉरिबल थिंग्स अवेलेबल एट वन क्लिक, और वी आर लिविंग इन एक्चुअली हाइपर सेक्शुलाइज सोसाइटी। मैं ये वर्ड मतलब बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, लोग हाइपर सेक्शुलाइज हुए हुए। यूनिवर्सिटीज़ में जो को एजुकेशन है वो केसेस हमारे पास आते हैं, हमें यूथ आकर बताते हैं व्हाट दे आर गोइंग थ्रू और वो किस किस मुश्किल से गुजरते हैं।
تو شیخ سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ شبہات اور شہوات پہ تھوڑا سی روشنی ڈالیں, پھر میں چاہوں گا یہ سوالات کریں اور ان کا بھی میں ویو ڈالوں, آپ ایک کمپریہنسو ذرا اس پہ روشنی اگر ڈالیں. اچھا محمد علی بھائی, آپ نے ماشاءاللہ ایک دم سے بڑا زبردست قسم کا اور بڑا ایک واسٹ قسم کا ٹاپک جو ہے نا وہ دے دیا ہے, جو بہت ساری چیزوں کو کور کرتا ہے, بلکہ میں سمجھتا ہوں ساری چیزوں کو کور کرتا ہے. جی شروعات کر لیتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو. لوگوں یہ بات اچھے طریقے سے جان لو کہ دل جسم کے اندر نا ایک آپ کا ایک پارٹ ہے, ایک لوتھڑا ہے, اگر وہ ٹھیک ہو جائے نا سارا معاملہ ٹھیک ہو جاتا, اور اگر وہ خراب ہو جائے اسپوائل ہو جائے تو سب کچھ اسپوائل ہو جاتا. اور پھر آپ نے فرمایا الا وہی القلب, وہ دل ہے. تو اسلام جو ہے نا وہ اس دل کو ایک سینٹرل پوزیشن دیتا ہے جہاں پہ یہ دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں, شبہات بھی اور شہوات بھی. ٹھیک ہے نا, قرآن مجید میں شبہات کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, نفاق اور منافقین کا ذکر کر کے کہا کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ نے ان کی حرکتوں کی وجہ سے اس بیماری کو بڑھا دی. اور جہاں مسلمان خواتین کو اور امہات المومنین کو پردے کا حکم دیا نا, اور وہاں پھر فرمایا کہ جی آپ ان کے ساتھ ایسے الفاظ میں اور ایسی ٹون میں گفتگو نہ کریں, فیطمع الذی فی قلبہ مرض, کہ جس کی وجہ سے کسی بیمار دل شخص کی جس کے اندر ایک یعنی اس معاملے میں بیماری پائی جاتی ہے, اس کے دل میں کوئی تما کوئی جو ہے نا اور قسم کے کانسیپٹ جس کی ہے جو ہے نا وہ اپروچ کرے اور وہ سمجھے کہ شاید مجھے کوئی موقع فراہم کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور میری طرف کوئی جو ہے نا وہ اس نظر سے یا اس سوچ سے آگے بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ان دونوں کا جو مقام ہے نا وہ دل ہے. ٹھیک ہے, اور سب سے پہلے تو جب ہمیں یہ پتہ چل جائے نا کہ ہمارا دل کی یہ اہمیت ہے, تو پھر اس کی صفائی اور اس کی جو تربیت اور اس کی حل کے لیے ہم بہت سارا کچھ کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا, شبہات اور شہوات جو ہے نا ان کو ہمیں تھوڑا سا مزید سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ہوتے کیا ہیں اور کس طرح سے کام کرتے ہیں. شبہات جو ہے نا یہ اچھے بھی ہو سکتے ہیں اگر لمٹ کے اندر ہو. ٹھیک ہے, اور انسان کا وہ شبہ جو ہے وہ علمی بنیادوں پر ہو, حقیقت تک پہنچنے کے لیے ہو, تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں. صحیح. لیکن انسان شبہات کی تلاش میں رہے اس سوچ سے کہ میں نے فلاں چیز کو ناکام ثابت کرنا ہے, فلاں چیز کے فیلئرز ہی بس نکالنے ہیں, پھر وہ اس کے لیے وبال بن جاتا ہے. دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثال ہمارے سامنے, کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈاؤٹس ہوئے کہ جی یہ بت جو ہے کچھ نہیں کر سکتے, پھر کیا کون کر سکتا ہے, پھر کیا ہو سکتا ہے, کیا چیز ہے. وہ کیوروسٹی ان کو لے کر گئی, پھر دیکھا کہ جی ستارے ہیں, پھر دیکھا چاند ہے, پھر دیکھا سورج ہے, لیکن سب کے غروب ہونے کے بعد سمجھ آئی کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتی, کوئی ریالٹی کوئی اور چیز ہے, رب یہ نہیں ہو سکتے. صحیح. اور وہ چیز ان کو ہدایت کی طرف لے کر آئی, اور جب وہ ہدایت سمجھ آ گئی تو پھر وہ شبے میں نہیں تھے. بالکل صحیح. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے زیادہ یقین جی کسی اور کا نہیں تھا. سبحان اللہ. تو اگر تو کیوروسٹی اور شبہ یا ڈاؤٹ آپ کو کسی حقیقت کی طرف لا رہا, اور جب وہ حقیقت آپ کو سمجھ آنی شروع ہوتی ہے تو آپ اس کو ایکسیپٹ کرنا شروع ہو جائیں, تو وہ آپ کے لیے بلیسنگ. لیکن اگر آپ ان شبہات کو ہی فوکس کرتے ہیں, آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں نے اس بات کو ماننا نہیں, اس کو بس غلط ہی ثابت کرنا ہے, فیصلہ آپ پہلے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اور بس آپ اس کے لیے مواد تلاش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ فیصلہ عبداللہ ابن ابی نے کیا ہوا. ٹھیک ہے, تو اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بھی ملی, لیکن اس کے باوجود اس کے وہ ڈاؤٹس بالکل یعنی اس کے وہ شبہات نکلے نہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے ایک تو یہ کہ ابن قیم رحمہ اللہ نے غالباً یا ابن تیمیہ یا ابن قیم رحمہ اللہ سے دونوں میں سے کسی ایک کا یہ قول ہے کہ انہوں نے کہا کہ ایک بندہ جب اس عادت پہ آ جاتا ہے نا کہ وہ شبہات کو اپنے اندر اتارنا شروع کرتا ہے, بس شبہات کی تلاش میں ہوتا ہے, ڈاؤٹس ہی ڈاؤٹس, اس کو یہ ہوتا ہے بس یہ چیز ہے ہی ٹھیک نہیں, میں دوسروں کو یہ بتاؤں اس میں یہ غلط ہے یہ غلط ہے, وہ ڈاؤٹس اکٹھے کرنا شروع کرتا ہے, تو اس کی حالت اس بندے کی ہو جاتی ہے جو ڈاؤٹس پی کر اور کھا کر اپنے آپ کو یہاں تک بھر لیتا ہے, اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کے بعد وہ ان کے حل کے لیے کوئی سیریس کام نہیں کرتا, تو نتیجہ اس کی زبان پر سارا وقت وہ شبہات اور ڈاؤٹس رہتے ہیں. ایک عام بندہ ان ڈاؤٹس کو سن کر سمجھتا ہے یہ بڑا عقل مند آدمی ہے, بڑا پڑھا لکھا آدمی ہے, حالانکہ وہ
उसकी ज़ुबान पर इतने ज़्यादा डाउट्स जिनको उसने अनक्लियर छोड़ा हुआ होता है, बस अपने अंदर जमा किया होता है, इसी बात की अलामत होती है कि ये जाहिल है, इसके पास इल्म नहीं है। अगर इल्म होता तो इसके जवाब तलाश कर चुका होता, क्योंकि जवाब मौजूद है। हमारा ईमान है अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कुछ बताया और आज से नहीं बताया, 1400 साल हो गए कि ये अल्लाह की किताब और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन नस्लों के डाउट्स ख़त्म करते हैं, ठीक है। और यानी नस्ल दर नस्ल, जनरेशन टू जनरेशन ये चीज़ होती आ रही, चली आ रही। आज एक बंदा कहता है जी मेरे सारे बस डाउट ही डाउट हैं, तो ये एक बीमारी होती है। और फिर इसकी आगे मुख्तलिफ किस्म की ना किस्में हैं, दो किस्में उलमा ने ज़्यादा बयान की। एक शुबा वो है जो इंसान को डायरेक्टली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ होता है, ठीक है ना, वो जो है ना बस इस चीज़ को कुरेदता रहता है कि जी अच्छा इसको किसने पैदा किया, इसको किसने पैदा किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वो पूछता है कि जी फलां को किसने पैदा किया, फलां को किसने पैदा किया, यहाँ तक कि वो एक सवाल करता है कि अल्लाह को किसने पैदा किया। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इस सवाल में सारे फंस के ना सारा टाइम इसी बहस में जो है वो इन्वॉल्व रहता है। दूसरी किस्म के शुबे की किस्में वो हैं जिसमें वो अल्लाह की इबादत में ना शुबा करता है। एक है अल्लाह की ज़ात में शुबा, कुछ लोग तो उस मामले में फिर खुल कर कहते हैं ना हम एथिस्ट हैं, हमें यकीन ही नहीं है, और या उस किस्म की बहसें करते हैं। अच्छा, कुछ हैं जो ये जुरत नहीं कर सकते, ठीक है, कि जी नहीं मैं अल्लाह को नहीं मानता, वो चाहे माशरे का प्रेशर हो या उसके अपने अंदर की एक कैफियत हो कि जी चलो मैं इतनी हद पर नहीं जाता, लेकिन वो ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत और अल्लाह के बताए हुए कानून को शुबे की नज़र से देखते हैं। हाँ ठीक है, मैं मुसलमान हूँ, सारा कुछ हूँ, हर चीज़ है, लेकिन इस्लाम का ये जो हुक्म है ना ये बड़ा सख्त है, ये ना इंसानियत के खिलाफ है, ये वाला जो हुक्म है ना ये मेरी समझ में नहीं आता, बिल्कुल ठीक है, ये ज़रा ज़ालमाना लगता है, ठीक है। अब उसका नतीजा भी इल्म का ना होना होता है कि जी ये क्यों ज़ालमाना नहीं है। अगर किसी का हाथ काटने का इस्लाम हुक्म दे रहा है, वो ख़ास सरकमस्टांसिस में अगर कर दिया जाए तो कितने लोगों का माल महफूज हो जाएगा। सही बात। और अल्लाह ताला कुरान मजीद में जो कहते हैं वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब, तुम्हारे लिए क़िसास में ज़िंदगी है, कि अगर एक कातिल को सरे आम सज़ा दे दी जाएगी तो उसके नतीजे में कितनी ज़िंदगियाँ बचेंगी, उस तरफ लोगों की तवज्जो नहीं। सही है। तो वो शुबहात जो है ना वो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात को उन डाउट्स के साथ देखता है और अपने डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश नहीं करता। तो ये है डाउट्स का मामला कि जी इसका हल जिन डाउट्स का हल इल्म है, डाउट्स का हल नॉलेज है, और वो नॉलेज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी किताब की सूरत में और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजकर एक प्रैक्टिकल फॉर्म में हमारे सामने भेजी। बिल्कुल। हज़रत आयशा सिद्दीका से पूछा था ना अल्लाह के रसूल का अखलाक कैसा, तो आपने उन्होंने फरमाया था कान खुलुकु अल कुरान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता फिरता कुरान थे। एक थ्योरी होती है, एक प्रैक्टिकल होती है, हम तो बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं। तो थ्योरी कुरान की सूरत में और प्रैक्टिकल उसका जो है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में, और उसका जो यील्ड है ना वो सहाबा इकराम की सूरत में। ठीक, ये जज़ाकल्लाह। यहाँ मैं चाहूँगा कि इनके कुछ काउंटर क्वेश्चन लिए जाएं। शेख की बात आपने सुनी, डाउट्स का सलूशन भी बताया, तो कोई भी आपका सवाल या इनपुट है तो ये अब आपका टाइम है। मैं गाइड करना चाहूँगा कि मैंने असल में ना सुना था कि प्रॉफेट सल्लम को ना इनकाउंटर हुआ था दो टाइप्स ऑफ डाउट्स बेसिकली। जब जो क्रिश्चियन ऑफ नजरान थे ना प्रॉफेट सल्लम के ज़माने में, जब वो आए ना मिलने में प्रॉफेट सल्लम से, तो क्रिश्चियन क्योंकि वो इतने थे नहीं कि लाइक उनको पता था कि जिस तरह के कह लें कि वो इमोशनल थे थोड़े, तो वो करते ये थे कि ना प्रॉफेट सल्लम को ऐसे कहते थे, डाउट ऐसे डालते थे कि क्या तुम नहीं चाहोगे कि तुम अल्लाह से प्यारे हो जाओ, कि तुम नहीं चाहोगे कि तुम्हें जन्नत मिल जाए, इस तरह के जिस तरह के ना की तो फिर तुम सही में जन्नत में जाओगे। तो इस तरह इमोशनली करके कि ना उन्होंने डाउट में डालना शुरू कर दिया, लेकिन क्योंकि प्रॉफेट सल्लम खुद थे ऑफ अ परफेक्ट कैरेक्टर, तो फिर उन्होंने तो वो काउंटर कर लिया। अब जो दूसरी साइड पे था ना डाउट, वो था इंटेलेक्चुअल डाउट, वो आया था ज्यूस की तरफ से। तो जब काबा का जब किबला बदला था ना काबा की तरफ, यरूशलेम से काबा की तरफ, तो जो स्कॉलर्स थे ना ज्यू के, वो यूजली कहते थे कि काबा की कोई हैसियत नहीं है उस तरह। और अब आप सोचे बंदा कि एक स्कॉलर कह रहा है, एक जिसके पास एकेडमिक बैकग्राउंड है इतना बड़ा, वो कह रहा है, तो अब बंदा थोड़ा डाउट में पड़ जाता है, या शायद सच ही कह रहा हो कि मैंने तो नहीं पढ़ा ऐसा। तो फिर उसका काउंटर ऐसे निकला कि वही आई, वही ये थी कि प्रॉफेट सल्लम ने अल्लाह सुब्हानहु तआला ने मक्का जो एक शहर है उसकी कसम खा ली। अब जब जिस चीज़ की अल्लाह ने कसम खा ली उसकी अहमियत ही जान लें आप लोग कितनी है।
तो उस तरह वो इंटेलेक्चुअल डाउट भी क्लियर हो गया वही की सूरत में, और जो इमोशनल डाउट था वो प्रॉफिट सल्लम ने खुद ही अकाउंट किया। लेकिन ये मेरे ख्याल इस्तदलाल करना कि प्रॉफिट सल्लम को तो डाउट शेख मेरा नहीं, ये मेरा नहीं ख्याल कि वो ये कहना चाहते कि प्रॉफिट सल्लम को डाउट था, यानी जिन लोग जो आए थे वो डाउट डालना चाहते डाउट डालना चाहते और सहाबा इकराम को यानी डाउटफुल करना चाहते थे। एक्चुअली देखें जब भी कोई किसी के पास आता है और अपने डाउट को देखें, असल बात यह है अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं इन्ना शयातीन लयूहूना इला औलियाइहिम ज़ुखरुफल क़ौलि गुरूर, शयातीन बकायदा तौर पर आकर अपने दोस्तों को झूठी बातें और जो है ना खामोश यानी खुफिया इशारों से और जिसको अरबी ज़बान वही कहते हैं जी, ये इस अंदाज में वसवसे की सूरत में डालते हैं और उनकी ज़ुबान पर जारी करवाते हैं जिससे जाके बाकी लोग जो है ना वो डाउटफुल हो जाए। तो उनका यानी मेन फोकस यही होता है कि हम दीन को और अल्लाह की बात को जो है ना जो इर्द गिर्द मौजूद लोग हैं ना उनके लिए डाउटफुल बनाते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो वो डाउटफुल नहीं कर सकते थे जी, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से उनका काउंटर किया जिसकी तरफ भाई ने इशारा किया और बिल्कुल सही बात है कि और उसका नतीजा ये हुआ कि वो उनमें से अक्सरियत मुसलमान भी हुई। बेशक बेशक ऐसे ही हमजा सर, मैं कुछ दिनों से एक बुक पढ़ रहा हूँ सर, उसको उसका टाइटल है स्ट्रेटेजिक डिसेप्शन, ठीक है सर। उसमें डिसेप्शन के उन्होंने 3-4 तरीके बताए कि डिसेप्शन काम किस तरह करती है एंड हाउ कैन यू टेक फ्रॉम इट और उससे आप फ़ायदा किस तरह उठा सकते हैं। सर है तो मिलिट्री बुक, अच्छा, लेकिन मेरे ख्याल में बहुत सारे लोग इसको यूज़ करके आम दुनिया में बहुत ज़्यादा फसादात खड़ी करते हैं। सही सर, होता ये है कि या तो इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लोड कर दो आप अपनी टारगेट के अंदर कि वो पिक एंड चूज ना कर पाए कि कौन सी सही है और कौन सी गलत है, या तो आप उसके परसेप्शन और उसके बायस को टारगेट करो कि वो अपने बायस के वजह से एक ऐसी इन्फॉर्मेशन को चूज़ कर ले जो कि गलत है। यहाँ मैं सॉरी ऐड कर दूं कि जो पोस्ट मॉडर्निज्म में ये जो लिबरलिज्म की थ्योरी है ना ये यही है कि एवरी थिंग इज़ राइट एंड रॉन्ग एट द सेम टाइम। ये जो आपने बात की ना बिल्कुल ऐसे ही कंटिन्यू सर। उसमें ये है कि दूसरा टाइप ऑफ डिसेप्शन ये है सर कि आप एक बंदे के परसेप्शन को जज करें, एक बायस उसका देखें कि उसका बायस किस तरह है। फॉर एग्जांपल अगर एक बंदा है जो कि अपने मुल्क में इसलिए खुश है क्योंकि उसे पता है कि उसके पास मिलिट्री की सपोर्ट भी है और अपने लोगों की सपोर्ट भी है, तो उसे ये कभी फ़र्क नहीं पड़ेगा कि अगर कोई उसके पास ये अफवाह पहुँचा दे कि तुम्हारे खिलाफ बगावत होने वाली, वो उसको डिस्कार्ड करेगा। तो आप अगर असली में बगावत प्लान कर रहे हैं एक मुल्क के लीडर के खिलाफ, तो अगर आप उसको इन्फॉर्मेशन लोड देंगे इस तरह की कि आपके खिलाफ बगावत होने वाली है, तो वो उसको रिजेक्ट करेगा और इग्नोर करेगा, जिसकी वजह से आपके पास इनफ एम्पल टाइम होगा कि आप अपने आप को उस हिसाब से प्लान कर सकें और आप दूसरे बंदे की जज भी कर पाएंगे कि हाँ ठीक है अब इसने इग्नोर कर दिया है, विच मीन्स कि ही इज़ नॉट यू नो अब उसको पता नहीं है और उसे ये लग रहा है कि होनी नहीं है बगावत। तो अमेरिका ने यूज़ किया था सर इसको और इजिप्ट ने यूज़ किया था सर आई बिलीव इन द अरब स्प्रिंग सर, जब इज़राइल से इनकी जंग हुई थी आई बिलीव, तो इजिप्ट ने 3 दफ़ा अटैक स्टेज किया था, अच्छा, ताकि इज़राइल एक तरीके से काम डाउन हो जाए कि होना अटैक कुछ है नहीं, एंड द थर्ड टाइम दे रियली डिड अटैक जिसकी वजह से इज़राइल ने बहुत कुछ सफ़र किया था। दो दफ़ा इज़राइल को उन्होंने पूरा पूरा उनकी मिलिट्री को निकाला अपनी जगहों से और उस पर उनके पैसे खर्च करवाए, और हम सबको पता है यहूदियों को पैसा खर्च करना कोई शौक नहीं है उसका, तो जिसकी वजह से उनकी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं विच आर कंसिडर्ड द बेस्ट इन द वर्ल्ड आफ्टर आईएसआई या फिर आईएसआई के कंपैरिजन में दी बेस्ट इन द वर्ल्ड अगर कर लें, तो उन्होंने भी इस इंफॉर्मेशन को रिजेक्ट कर दिया कि ये थर्ड टाइम इन्वेजन करने वाले हैं। तो आई थिंक सर डिसेप्शन डाउट्स जो होते हैं वो डिसेप्शन की वजह से भी बन सकते हैं, और इनको काउंटर करना वही है कि आपको सही इल्म हो और आपको अपने इल्म पे यकीन हो, और मीडिया इज अ ह्यूज सोर्स टू क्रिएट। अच्छा मौदी जी सॉरी मैं यहाँ पे ना एक चीज़ और ऐड कर लूँ। अच्छा डाउट्स का एक बड़ा मसला है, डाउट क्रिएट करने वाला बंदा ना 2 लफ्ज़ों में 2 मिनट की वीडियो में 2 मिनट की बात में ना डाउट क्रिएट कर देता है। अब उसको काउंटर जो है ना करना और आर्ग्यूमेंट्स के साथ काउंटर करना ना वो एक थोड़ा लंबा काम होता है। तो हमारी बहुत सारी ऑडियंस और यूथ जो है वो 2 मिनट की 3 मिनट की डाउट वाली गुफ्तगु आसानी से सुन लेती, उसको काउंटर करने वाला जो आर्ग्यूमेंट है या वीडियो है या लेक्चर है उसको 25 मिनट की 30 मिनट की गुफ्तगु सुनना बड़ा मुश्किल काम है। सही ठीक है, तो नतीजा क्या होता है आप 2-2, 1.5-1.5, 2-2, 3-3, 4-4 मिनट के डाउट सुन के अपने पास पका लेते हैं। सही, और वो पकते जाते हैं यार, बिल्कुल ठीक है, और उनको काउंटर करने वाला काम आप कहते हैं यार इतनी लंबी वीडियो कौन देखेगा, इतनी लंबा क्या, अगर ये वाला
صورت حال ہے نا, پھر آپ کو تھوڑا سی بریک لگانے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک, ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک کہ ٹھیک ہے مجھے یہ شبہات ہیں لیکن مجھے پھر ایک ایک کر کے ان کا جواب بھی تلاش کرنا ہے. ٹھیک ہے, ابھی میں مزید شبہات نہیں لے رہا, پہلے میں ایک شبہ, دوسرا شبہ, تیسرا شبہ, اس پہ محنت کرتا ہوں. دیکھیں آپ اگر مخلص ہیں شبہات میں نا, اگر آپ سنسیئر ہیں کہ یار یہ میرا شبہ ہے مجھے اس کا جواب ملنا چاہیے, ٹھیک ہے, تو مزید تلاش کرنے سے پہلے اس ایک کو فوکس کر کے اس کا جواب تلاش کرنا. ٹھیک ہے, اگر آپ کو لگتا ہے یار تین چار بڑی اچھے اسکالرز یا بڑے لوگوں کی بات میں نے پانچ سات کی بھی سن لی ہے لیکن میرا ڈاؤٹ کلیئر نہیں ہو رہا, پھر شاید آپ اپنے اس ڈاؤٹ میں کسی طور پہ سنسیئرلی سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ٹھیک. لیکن اگر آپ ٹائم ہی نہیں دے رہے جی اور مزید کو اپنے پاس اکٹھے کرتے جائیں تو کوئی حل, ٹیک ون ڈاؤٹ ایٹ اے ٹائم. اور بلکہ میں ایک نصیحت آپ لوگوں کو کروں کہ میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کہتا ہوں کہ نا اپنا اسٹینڈرڈ بناؤ. ہر بندے کی بات سننا مطلب یوٹیوب پہ پتہ نہیں کون نہیں بیٹھا ہوا, میں کس کی بات سنوں, کم از کم اس کو کچھ سوشولوجی سائیکالوجی, اگر وہ ریلیجن پہ بات کر رہا ہے تو کم از کم اس نے قرآن تو پڑھا ہو نا. اسلام کو اگر وہ کر رہا ہے بلیم کر رہا ہے یا کوئی ایسی ویسی بات, میرا پرسنل ایکسپیرینس ایک ایتھیس کے ساتھ شیخ, میرے فیس بک پہ بہت کمنٹس بھی آتے ہیں ان کے, آپ بھی اکثر دیکھتے ہیں, تو اینی وے نام نہیں ظاہر ہے ہم لیں گے, بٹ میں نے ایک بار ان سے پوچھا بڑا اعتراض اسلام پہ کہ قرآن میں یہ ہے, میں نے کہا آپ نے قرآن کتنی بار پڑھا, تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہ بتاؤ میں نے چار بار قرآن پڑھا. تو میں نے کہا اچھا قرآن میں کتنی صورتیں ہیں بس یہ بتا دیں, مطلب ان کے نمبرز بتا دیں. تو وہ کہتے یہ کیسا سوال ہے, یہ ریلیونٹ ہے؟ میں نے کہا نہیں, ایک بندے نے چار بار ایک کتاب پڑھی تو ایٹ لیسٹ اسے نمبر آف چیپٹرز تو پتہ ہوں گے نا. پھر میں نے کہا ایٹ لیسٹ چلے مجھے سورہ البقرہ کی نا تھوڑی سی تھیم بتا دیں کہ اس میں کیا ہے سورہ البقرہ میں. اب اتنی کامن تھیم ہے, اتنا کامن سوال ہے کہ یار جوز کا تذکرہ, بنی اسرائیل, یہی بتا دیتے, بٹ ہی واز بلینک. مائی پوائنٹ از کہ پیپل لائے, موسٹ آف دیز پیپل یہ جھوٹ بولتے ہیں, اور انہوں نے قرآن نہیں قرآن کے خلاف کتاب پڑھی ہوتی ہے, قرآن نہیں پڑھا ہوتا. دوسری بات کہ ان کا اپنا لیول, اکیڈیمک لیول کیا ہے, وائی شوڈ وی لسن ٹو دیم. ہمارا اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے کہ بھائی کرٹیک سننی ہے تو اس جو بندہ کرٹیک کر رہا ہے اس کا کوئی لیول ہونا چاہیے کہ بھائی تمہاری اپنی تعلیم کیا ہے, تم کس چیز پہ کرٹیک کر رہے ہو. تو میرے خیال یہ بھی ایک ٹپ یوتھ کو لینی چاہیے کہ ہر کسی کو نہ سنیں. فرید آپ کا یہیں سے ایک کوشچن آتا ہے کہ سر جس طرح کچھ ایتھیسٹ لوگ ہوتے ہیں یا کچھ دوست ہوتے ہیں یا فار ایگزامپل ڈاؤٹس کا بات لے لیں, اگر آپ نے اپنے ڈاؤٹس کلیئر کرنے ہیں تو میرا سر سے سوال یہی ہے کہ آپ کس سورس سے اسٹارٹ شروع کریں, کیونکہ اس کا حل تو آبویسلی علم حاصل کرنا ہے, تو علم آپ کس سورس سے حاصل کریں اور آپ آئیڈینٹیفائی کیسے کریں کہ رائٹ سورس کون سا ہے, یا پھر آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ, جس طرح آبویسلی قرآن بیسٹ سورس ہے تو آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ اس کو پڑھنا شروع کریں یا کچھ, کیونکہ آپ جس طرح آپ اکیلا بندہ ہے تو اکیلے بندے کا تو اس طرح اکیلا دل نہیں کرتا کہ وہ قرآن بیٹھ کے پڑھے, کیونکہ اتنا بڑا قرآن ہے اس کو اپنی بات کا آنسر نکالتے نکالتے بہت ٹائم لگ جاتا ہے, اور دوسری طرف وہ یوٹیوب پہ جاتا ہے تو یوٹیوب پہ پھر اس کو الٹے پھلٹے جواب وغیرہ ملنا شروع ہو جاتے ہیں جس طرح سر نے ابھی بتایا, تو اس کا کیا حل ہے آپ اس پہ ذرا؟ آپ کا نا بہت بہت اہم سوال ہے. ٹھیک ہے, میں اس کو نا تھوڑا سا آپ کو اس اینگل سے سمجھانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہمارے بہت سارے ہیلتھ ایشوز ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم سارے میڈیکل ڈاکٹرز نہیں ہیں, ایکسپرٹس نہیں ہیں, سارا کچھ نہیں ہے, ہمارے پیرنٹس بھی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, کچھ کے ہوں گے لیکن زیادہ تر کے نہیں ہیں. اس کے باوجود ہم اپنا علاج کرتے ہیں اور علاج کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے ہم یہ نہیں کہتے کہ یا ایکسکیوز نہیں پیش کر سکتے نا کہ ہمارے پاس کیونکہ میڈیکل کی تعلیم نہیں ہے تو ہم کیا کریں, ہم تو اور پھر اگر اب صرف ہم یعنی یوٹیوب کے نسخوں پہ عمل کریں تو حکیم بھی بڑھیں یوٹیوب پہ اور ہر قسم کی جڑی بوٹی بتانے والے اور ہر قسم کا علاج بتانے والے بھی بڑھیں. ٹھیک ہے, تو ہم نے کبھی یہ نہیں کیا کہ ہم نے اس کے نسخے اٹھا اٹھا کے نا ویسے عمل کرنا شروع کر دیا, لیکن دین کے معاملے میں انفارچونیٹلی ہم ایسا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر چیز کا ایک پروفیشنل بندہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور ہم ہر چیز اس پروفیشنلزم کے تحت کرتے ہیں. ہم نے گھر بنوانا ہو تو ہم اچھا بندہ ڈھونڈ کے لاتے ہیں, حالانکہ ہمیں کچھ شاید اے بی سی بھی نہ پتا ہو کہ یعنی کنسٹرکشن کی اے بی سی کیا ہوتی ہے, لیکن ایک کامن سینس اور اللہ رب العزت نے ایک فہم اور ایک سمجھ دی ہوتی ہے انسان کو, جس کے ساتھ وہ یہ ضرور یعنی یہ تفریق کر سکتا ہے کہ کون صحیح بات کرنے والا ہے یا کس کے پاس کیا چیز ہے اور کس کے پاس نہیں. تو جیسے محمد علی بھائی کہہ رہے تھے علم کی بھی کچھ علامات ہیں. ٹھیک ہے نا, آپ نے ان علامات کے تحت کسی عالم کو سلیکٹ کرنا ہے کہ بھائی ایک بندہ ہے جو انٹلیکچولی اس قابل ہے کہ جس جو کتاب و سنت کے حوالے سے
گفتگو کر سکتا ہے اور کتاب و سنت کا علم اس سے حاصل کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا ضروری نہیں ہے کہ وہ یوٹیوب پہ ہو, ضروری نہیں ہے کہ وہ فیس بک پہ ہو, اور ہو بھی سکتا ہے, یعنی ضروری نہیں ہے اور ضروری ہے بھی, یعنی دونوں آپ کو جہاں سے میسر ہو جائے, آپ کے شہر میں کسی جگہ ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر شہر میں نہیں ہے تو اس ملک میں ہو سکتے ہیں, اور آپ ان سے کسی بھی طریقے سے رابطے میں آ سکتے ہیں. تو وہاں سے اسٹارٹ کریں کہ کس کے پاس سے میں نے علم حاصل کرنا ہے, اور علم کو باقاعدہ طور پہ یعنی حاصل کرنا شروع کر دیں, اور پھر اس معاملے میں نا یعنی صبر کا بھی مظاہرہ کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ہی رات میں ہمارے سارے ڈاؤٹس دور ہو جائیں, سارے کا سارا علم ہمارے پاس آ جائیں. سال ہر سال کا پروسیس ہے, بلکہ ساری زندگی کا پروسیس. دیکھیں آج پروفیشنلی اسلامک اسٹڈیز کی ڈگری لینے کے بعد جس کو آپ ویسے کہتے ہیں کہ جی میں یہ بندہ عالم ہے, ٹھیک ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید اس علم کے بالکل شروع کے جو چند یعنی قطرے ہیں نا وہ ہمارے پاس, اور پورا سمندر ویسے پڑا ہوا ہے جس سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکے. تو یہ ساری زندگی کا پروسیس ہوتا ہے کہ آپ اس کو یعنی سیکھتے ہیں اور اس کے بعد اپنی چیزیں درست سمت میں لے کر جانے کی کوشش کرتے ہیں. تو شروع تو یہاں سے کریں کہ کسی اچھے عالم کے پاس بیٹھ کر آپ دین سیکھنا شروع کریں, اور اس کو سیکھنے کے پھر ٹولز ہیں, ٹھیک ہے نا, جس طرح ہم باقی ساری جو نالج ہے اس کو گریسپ کرنے کے لیے پہلے کچھ بنیادی کورسز پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, سب سے بچپن میں ہمیں یعنی لینگویجز پڑھائی جاتی ہیں, اس کے مطابق پھر چیزیں سکھائی جاتی ہیں اس کی. تو اسی طرح دین کے بھی علم حاصل کرنے کی کچھ بنیادی چیزیں ہیں کہ آپ کو تھوڑا بہت عربک لینگویج کو جو ہے نا سیکھنا پڑے گا, ظاہر بات ہے ابتدائی طور پر, کہ آپ عربی زبان کے ساتھ کچھ واقفیت تو ہو نا, آپ کو دین آپ پڑھنا چاہ رہے ہیں سیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ آنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ قرآن مجید سب سے پہلا سورس ہے اور سب سے بڑا سورس ہے, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اور اس کے بعد پھر جو کچھ ان کی انٹرپریٹیشن میں علماء نے لکھا ہے, آہستہ آہستہ بندہ اس کے اندر اترتا چلا جاتا ہے. لیکن اب بندہ سوچو یہ دین تو بہت بڑا ہے اور یہ نالج بھی اتنی بڑی ہے, میں کیسے کروں گا, تو یہ پھر بات یہ ہے کہ بندہ سوئمنگ پول کے باہر کھڑا ہو کے بس سوچتا رہے کہ اتنا بڑا سوئمنگ پول ہے, اس میں میں نے چھلانگ مار دی تو میں ڈوب جاؤں گا, میں کیا کروں گا. بھائی آہستہ آہستہ چھلانگ ماریں گے نا, پہلے دن آپ بالکل ڈیپ واٹر میں تو چھلانگ نہیں مار دیں. صحیح بات. تو ہم جب وہاں محنت کرتے ہیں تو یہاں پر بھی اسی طرح محنت ہوگی, تو ایک وقت آئے گا آپ فریلی کہیں پہ بھی سوئمنگ کر سکیں گے, اور ایک وقت آئے گا انشاءاللہ آپ کو. شیخ کچھ یوتھ یہ بھی سوال کرتی ہے کہ کیا قرآن خود سے پڑھا جا سکتا ہے گھر بیٹھ کے, اگر کوئی مطلب عالم میسر نہ ہو ہمیں, کہ اپروچیبل نہ ہو, جیسے کچھ لوگ ایسی سوسائٹیز میں رہتے ہیں بہت دور گھر ہیں ان کے, یا کوئی آن لائن انہیں ٹیچر نہیں مل رہا, تو اس میں کیا پریکاشنز لینی چاہیے خود سے جب دین آپ پڑھنا شروع کریں؟ دیکھیں اگر کسی بندے نے خود سے سیلف اسٹڈی کر کے دین سیکھنا ہے تب بھی وہ بہرحال کچھ بکس کا تو محتاج ہے. بالکل, ٹھیک ہے, یعنی اگر وہ قرآن مجید کو پڑھنا چاہتا ہے تو, اور وہ قرآن مجید کیا کہتے ہیں عربی نہیں جانتا, تو وہ ترجمہ ہی پڑھے گا, تفسیر ہی پڑھے گا, ٹھیک ہے, پھر بھی اس کو گائیڈنس کی ضرورت ہے. صحیح. کہ جی آپ نے کون سی تفسیر پڑھنی ہے, کہاں سے علم حاصل کرنا ہے, تو اس بنیاد پر بھی اس کو بہرحال محنت کریں گے. اچھا ایک چیز سمجھ لیں, ہم کسی ایسے دنیا کے افریقہ کے کسی ایسے گاؤں میں اور دیہات میں نہیں بیٹھے ہوئے جہاں اتنے ہم نا ہماری اپروچ ختم ہو جائے کہ جی کچھ ہاتھ نہیں آ رہا. صحیح. ٹھیک ہے, جن لوگوں کی ہم بات کر رہے ہیں, بالکل ابھی ہم نے کہا جی ہم تو اوور لوڈیڈ ہیں نالج سے, ہم تو ہمارے اوپر تو اتنا فلو ہے نالج کا, تو وہاں ہمارا یہ جو ایکسکیوز ہے نا کہ ہمیں ملتا ہی کوئی نہیں, یہ تھوڑا سا لیم ایکسکیوز ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی اس ایکسکیوز کی. ٹھیک ہے, صرف یہ کہ ہم تھوڑی سی اس میں شاید محنت نہیں کرنا چاہتے یا تھوڑے لیزی ہیں اس معاملے میں کہ جی ہم اس طرف جو ہے نا توجہ کر کے باقاعدہ طور پہ اس کو وہ کریں. تو اس لیے الحمدللہ اللہ, دیکھیں ایک چیز سمجھ, یہ بھی ایک شبہ ہے کہ دین بڑا مشکل ہے ہم نہیں سیکھ سکتے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے جب قرآن مجید میں کہہ دیا نا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا, ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ ٹھیک ہے, تو پہلی بات تو یہ کہ قرآن آسان, نصیحت حاصل کرنا اس سے آسان ہے, دین آسان. یہ ایک ڈاؤٹ ہے کہ دین مشکل ہے, اور اس ڈاؤٹ کا نتیجہ کیا ہے کہ ہم نے اپنے لیے دین مشکل بنا لیا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے یہ ساری ڈاؤٹس اکٹھے کر کے محنت کوئی نہیں کی اس کو سیکھنے کے لیے, بالکل, لیکن بہرحال ہم نے اپنے اندر طے کر لیا کہ دین مشکل ہے. مولویوں کی باتیں بڑی مشکل ہیں, تفرقہ اتنا ہے, ہر کوئی اپنی انٹرپریٹیشن کرتا ہے. یار آپ دین کو جب اٹھا کر پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اختلاف والی چیزیں بہت بہت تھوڑی سی ہیں, اور وہ خاص قسم کے معاملات میں ہیں, متفقات تو بہت زیادہ ہیں. نہیں اللہ ایک ہے, اس پہ تو تمام مسلمانوں کے ہر فرقے کا اتفاق ہے نا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں, اس پر بھی اتفاق ہے, قرآن اللہ کی کتاب ہے آخری کتاب ہے, یہ اس پر اتفاق ہے, یہی ہدایت کا ذریعہ ہے, اور یہ
یعنی غلطی سے پاک ہے, اس پر اتفاق ہے, قبلہ ایک ہے, رمضان کا مہینے کی ساری عبادات ایک ہیں, یعنی اخلاقیات چیزیں, اخلاقیات ساری, سچ جھوٹ, اچھائی برائی, یعنی کتنا کچھ ہے جو دین کا سب کے نزدیک ایک ہی ہے. صحیح بات, ہم اس سب کو ہٹا کرنا اس شعبے پہ ہیں کہ نہیں جی اختلاف بڑھا. اور میں ایک بات ایڈ کروں کہ میں ٹائم مینجمنٹ کے ایک بہت بڑے گرو ہیں, میں سن رہا تھا ان کی ٹاک, ویسٹرن اسپیکر ہیں, تو انہوں نے ایک بڑی زبردست ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ آئی ڈونٹ ہیو ٹائم فار دس, تو انڈائریکٹلی وی مین کہ دس تھنگ از ناٹ مائی پرائیورٹی. انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہے, آئی ڈونٹ ہیو ٹائم فار اینی تھنگ. انہوں نے مثال دی کہ ایک بندہ ہمیں بہت پسند ہے, وہ جب ہمیں بلائے گا نا یا جب ہم سے بات کرنا جائے گا ہم ٹائم نکال لیں گے کچھ نہ کچھ, کیونکہ وہ ہماری پرائیورٹی ہے. تو آئی تھنک دین کو پرائیورٹی جو بناتا ہے نا, تو یہ ایکسکیوزز ختم ہو جاتے ہیں کہ ٹیچر نہیں مل رہا یا میں کہاں سے پڑھوں یا فرقہ واریت پڑھی ہے وغیرہ وغیرہ. تو ڈیزائرز کے حوالے سے میں چاہوں گا آپ تینوں بھی کچھ ایڈ کریں. اپنی جنریشن کو آپ دیکھتے ہیں, میں نے کہا ہائپر سیکشولائز سوسائٹی, اللہ معاف کرے, تو اس پہ کیا ان پٹ آپ کا اسٹارٹنگ ریویو؟ سر اس سے میرا سر سے اس طرح ایک سوال جو میرے دماغ میں آ رہا تھا, سر جس طرح اب ہم ایونٹس وغیرہ پہ جاتے ہیں, کیونکہ سر یونیورسٹیز میں جانے کے لیے آپ کو ایونٹس وغیرہ کرنے پڑتے ہیں, خالی گریڈز وغیرہ پہ آج کل کم ہی ایڈمیشن ہوتا ہے یونیورسٹیز میں, تو سر آپ اس طرح کے ایونٹس میں جاتے ہیں, آج کل ویسے ہی تھوڑا زمانہ ایسا ہو گیا ہے, ایونٹس پہ کانسرٹس وغیرہ تو لازمی ہو گئے ہیں, ساتھ میں ایونٹس کے اوپر کبھی کبھی ڈریس کوڈ کے اوپر اتنا زیادہ نہیں ہوتا, تو لوگوں کا سر خاص طور پہ ہمارے اپوزٹ جینڈر کا اگر دیکھا جائے تو ڈریس کوڈ کئی دفعہ صحیح نہیں ہوتا, تو وہاں پہ تھوڑے مسئلے آتے ہیں. تو ادھر سے سر ہم اس کو کیسے کاؤنٹر کریں کہ ہم اس سے بچ بھی سکیں اور ہم کر بھی سکیں؟ جس طرح سر اب میرا ایک بہت اچھا دوست ہے جس کو میں جانتا ہوں, اس نے کوئی ایونٹس وغیرہ بھی نہیں کیا, کچھ بھی نہیں کیا, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ادھر جاتے ہیں تو وہاں پہ اس طرح ماحول وغیرہ ٹھیک نہیں ہوتا, جس طرح تو وہ کہتا ہے کہ اس طرح ایونٹس میں میں جاتا ہی نہیں ہوں تو میں نے نہیں جانا. تو اب آج کل ہم جس طرح یونیورسٹیز میں اپلائی کر رہے ہیں تو اس کو یہ کافی پرابلم فیس کرنی پڑ رہی ہے کہ اس کو اب خالی ہے, اس کی ایکٹیویٹی لسٹ جو ہوتی ہے اب وہ خالی ہے, اس کی ایک دو چیزیں ہیں بس. تو سر اس حوالے سے میرا یہی سوال تھا کہ اس کا کیا کیا جائے. اچھا یہ بڑا اہم سوال ہے, اور اس میں نا ایک چیز آپ کو یہ سمجھنی ہوتی ہے کہ دنیا کے اندر اس قسم کے مسائل ہمیشہ آتے ہیں دین والوں کے لیے, کہ جب سوسائٹی اوور آل دین مخالف چل رہی ہوتی ہے اور حلال حرام کی تمیز ختم ہو جاتی ہے تو اس قسم کی ایشوز آتے ہیں جہاں آپ کو ایک لائن ڈرا کرنی پڑتی ہے, جہاں آپ کو ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ یار یا تو میں اس سسٹم کا حصہ ہوں یا میں اس سسٹم کا حصہ نہیں ہوں. ٹھیک ہے نا, تو جس کو اللہ رب العزت نے یہ توفیق اور سمجھ دے دی ہے کہ میں اس سسٹم کا حصہ نہیں ہوں, تو اس سب سے پہلی چیز تو اس کو سمجھنا ہے. ٹھیک ہے, جس پہ ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ جب آپ کے ڈاؤٹس کلیئر ہو جاتے ہیں نا تو پھر آپ کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے کہ یار اب میرے لیے کرنے کے کیا ہیں, ڈوز کیا ہیں اور ڈونٹس کیا ہیں. ٹھیک ہو گیا, جب آپ کو یہ سمجھ آ جاتا ہے نا کہ مجھے یہ کام میں نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کو یہ فکر ہوتی ہے کہ پھر میں کیا کر سکتا ہوں. صحیح ہے, تو آپ نے آگے اپنا کیریئر بھی بنانا ہے, یونیورسٹیز میں بھی جانا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی یہ جو اپنا فارم میں جو وہ جو بلینک اسپیس ہے اس کو فل بھی کرنا ہے. اب یہاں پر آتا ہے وہ سارا سلسلہ کہ جہاں پہ آپ کو پلان کرنا ہے کہ ہم کیا ایونٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا, اور جو ایسا ایونٹ ہو جو اس قسم کا بھی نہ ہو اور اس کے مقابلے میں ہماری وہ کمی جو ہے وہ پوری ہو سکے. آپ کو الحمدللہ اللہ رب العزت نے یہ اپرچونیٹیز دی ہے کہ آپ کے ساتھ یوتھ کلب جیسی آرگنائزیشنز ہیں, محمد علی بھائی جیسے, مغیرہ لقمان جیسے آپ لوگوں کے اس شہر میں موجود ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ ان کو ان پٹ دیں جس کو ہم بتا سکیں کہ یار ہم اس چیز میں انوالو, ہم یہ ایونٹس ہم کور کرتے ہیں, اس قسم کی ہابیز ہم پوری کرتے ہیں. تو یہ ہمارا بڑا اہم ایک چیز ہے جس کو بچوں نے ہائی لائٹ کیا, اور ہمیں اس طرف بھی توجہ دینی ہے کہ ہم اس قسم کے ایونٹس کر سکیں جو کل کو ان کے لیے اس چیز میں فائدہ مند. لیکن ایک چیز ضرور ذہن رکھیں, یہ لائن ضرور ڈرا کرنی پڑے گی. آپ اپنے آپ کو ایکسکیوز نہیں دے سکتے, اگر دیں گے نا پھر زندگی میں ہر جگہ ایکسکیوز ہی چلے. صحیح بات, ٹھیک ہے, اس چیز کو سمجھ لینا ہے کہ مومن کی ایک لمٹ ہے اور اس لمٹ کو آپ کراس نہیں کر سکتے. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آتا ہے کہ صبر کی وہ لمٹ آ جاتی ہے جہاں پر آپ نے فرمایا قیامت کے قریب دین پر عمل کرنا اتنا ہی زیادہ تکلیف دہ ہو جائے گا جتنا ایک ہاتھ میں کوئلے کو پکڑ کے کھڑا ہو. صبر کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے,
اور آپ نے فرمایا کہ طوبیٰ للغرباء بدل اسلام غریبا وسیعود غریبا. اسلام ایک سٹرینجر کے طور پہ شروع ہوا تھا اور ان قریب دوبارہ جو اس پہ عمل کرنے والے ہیں وہ معاشرے میں سٹرینجرز ہوں گے. صحیح بات. ٹھیک ہے, لیکن ان سٹرینجرز کو میری طرف سے خوشخبری سنا دیں کہ اللہ کے نزدیک وہ بڑے معروف ہوں گے. آپ نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ دنیا کے اندر بعض لوگ ایسے ہوں گے جن کا زمین پہ کوئی تذکرہ نہیں ہوگا لیکن آسمانوں پہ اللہ کے ہاں وہ بڑے معروف ہوں گے. ٹھیک ہے, تو پھر فوکس بدلتا ہے بندے کا, پھر آپ کو کرنے کے کام پتہ چلتے ہیں. اور ہمارے سامنے ایسے بہت ساری مثالیں ہیں کہ جن لوگوں نے اس سب کو چھوڑ کر جب کیا تو اللہ نے ان کو پھر ساری اپرچونیٹیز بھی دیں اور سارا کچھ کیا. یہاں پر جو ڈراوے آتے ہیں نا, یعنی جو انسان کو خوف آتا ہے, وہ یہ ہوتا ہے کہ یار پھر میرا کیریئر نہیں بن سکے گا. ٹھیک ہے, پھر میرا میں پیچھے رہ جاؤں گا. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں یہ بات بتائی ہے کہ شیطان جو ہے نا, یا امرکم بالسوء والفحشاء, وہ تمہیں برائی کے اور فحاشی کے کاموں کا حکم دیتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمہیں فقر کے ڈراوے دیتا ہے. سبحان, فقر کے ڈراوے. فقر کا ڈراوا کیا ہوتا ہے؟ یہی جی, میری تو میں تو پھر کمپیٹ نہیں کر سکوں گا, اور میں نے اگر یہ کام نہ کیا اور اس حرام پہ عمل نہ کیا تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ میں دنیاوی طور پر پیچھے رہ جاؤں. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا, اللہ تعالیٰ تم سے بخشش کا بھی وعدہ کرتے ہیں اور فضل کا وعدہ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس چیز پر جب بندہ کلیئر ہو جاتا ہے نا کہ رزق اللہ کی طرف سے اور ساری دنیا مل کر میرا کوئی فائدہ کرنا چاہے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس کو سکھایا تھا کہ اعلم ان الدنیا لو اجتمعت علی ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء الا وقد كتب الله لك او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام. اچھے طریقے سے یہ بات نا اس کو پلے باندھ لیں, اس کو ہم اردو میں کہتے ہیں نا گرا لگا لیں, کہ دنیا ساری مل کر تمہارا کوئی فائدہ کرنا چاہے نہیں کر سکتی یہ سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے لکھا. دنیا ساری مل کر کوئی نقصان کرنا چاہے نہیں کر سکتی جب تک کہ اللہ کی طرف سے کوئی تمہاری قسمت میں نہ لکھے. تو حلال کی جانب جب بندہ آتا ہے, لائن ڈرا کرتا ہے نا, اللہ اس کے لیے اتنے راستے کھول دیتا ہے. میں آپ کو سچ بات بتاؤں, یہ زندگی کا ایکسپیرینس ہے, تجربہ ہے, اور جیسے جیسے آپ لوگ اس انشاءاللہ اللہ آپ کو توفیق دے اور اللہ آپ لوگوں کی حفاظت کرے, آپ اس طرف جائیں گے نا, اس میں پریشان نہیں ہونا کہ میں اگر حلال پہ رہا تو میرے لیے رستہ کیسے نکلے گا. کیوں؟ راستہ نکالنے والی ذات اللہ کی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آ کر دریائے نیل پہ کھڑے ہو گئے تھے نا, اور پیچھے فرعون کی فوجیں آ رہی تھیں اور ساری قوم نے کہا کہ انا لمدرکون, ہم تو پکڑے گئے ہیں, تو حضرت موسیٰ نے صرف ایک بات کہی تھی, یہ نہیں کہا تھا کہ اچھا ہاں سوچتے ہیں کیا کریں گے کیا. کلا, ہرگز نہیں, ہو ہی نہیں سکتا. ان معی ربی سیہدین, میرے ساتھ میرا رب ہے, وہ راستہ نکال کے دے گا. کیونکہ ہم اپنے مرضی سے تو نہیں کر رہے, یہ کام اللہ کے حکم سے کر رہے ہیں. یہ یقین ہونا چاہیے ہمارے اندر کہ جب میں یہ فیصلہ کر بیٹھا ہوں نا کہ میں نے حرام نہیں کرنا, تو حلال کی جانب راستہ نکال کے میرے اللہ نے مجھے دینا, میں نے نہیں نکالنا. تو انشاءاللہ سب کچھ اس میں ایڈ بھی کر دوں, ایک تو اپنی بھی مثال میں جسٹ ٹو موٹیویٹ, اور ایک ہمارے ممبر ہیں, انہوں نے ایک آرگنائزیشن کے تھرو نا ایک کانفرنس ارینج کروائی فیصلہ آباد میں, بہت بڑی کانفرنس, اینڈ ایکچولی دیٹ ممبر آف آرس کنوینس دی آرگنائزرس کہ آپ کانسرٹ نہ کرائیں, اور وہ بہت بڑی ڈیجیٹل کانفرنس, ڈیجیٹل ورلڈ جو ہے اس کی کانفرنس تھی. آرگنائزرس نے کہا پھر کیا کرائیں, مطلب یہی چلتا ہے. تو انہوں نے دو تین سجیشن دیں, جن میں ایک سجیشن تھی کہ آپ یوتھ کلب کے اسپیکرس کو مدعو کریں, وہ موٹیویشنل ٹاک دیں گے, آ کے چلیں آپ اپنی مرضی کا ٹاپک رکھ لیں. تو انہوں نے اپنی مرضی کا ٹاپک فوکس پہ چلو بات کرو, یعنی ایسا ٹاپک جو ان کو آڈینس ایسی تھی کہ ایک دم اسلامک ٹاپک ہم نہیں بتانا چاہتے, لیکن چلو فوکس پہ رکھ لو یا فالو یور ڈریمس پہ رکھ لو. تو ماشاء اللہ ضیاء بھائی اور طہٰ دے وینٹ, اٹ واز اے ہیوج سکسیز, اور اسٹینڈ لے کے انہوں نے کہ کانسرٹ کی جگہ آپ یہ کریں, اور وہ ہیوج سکسیز تھا. دوسرا شیخ, میں بچوں کو بتانا چاہوں گا کہ میں جب یونیورسٹی ٹائم میں 2007 میں نا, میں تھوڑی میری تھاٹ پروسیس چینج ہوا, قرآن پڑھا سمجھا, اور ایک دم مجھے بہت میرے اندر ماشاء اللہ وہ پیشن آیا کہ نہیں سب کچھ چھوڑ دینا ہے اللہ کی طرف سے. تو میں نے ہر وہ گیدرنگ جس میں مجھے تھوڑا سا بھی حرام ایلیمنٹ نظر آتا تھا, میں وہاں سے کٹ آف ہونا شروع ہو گیا. بسنت فیسٹیولز ہوتے تھے میری یونیورسٹی میں, میں نے کہا نہیں میں نے نہیں جانا. یہاں تک کہ میں نے اس پہ بھی احتجاج کیا, یہ صرف اور صرف میں آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے بتا رہا ہوں, میرا اس میں کوئی کمال نہیں, سب چیزیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں. میں نے یہاں تک احتجاج کیا ایک سرمنی پہ, وہ حالانکہ وہ کامن سا ایونٹ تھا, ٹیکنیکل ایونٹ تھا, کوئی کانسرٹ وغیرہ نہیں تھا, کہ آپ فیمیل سے سرٹیفکیٹ کیوں دلوا رہے ہیں.
मैंने कहा कि आपने डेकोरेशन समझा हुआ, फिर मैंने इसमें एहतजाज कर दिया, मैंने कहा ये तो मुझे डिग्रेडेशन लगती है वुमेन की। एनीवे उन्होंने कहा नहीं नहीं ऐसे ना सोचो, ये वो बहुत कुछ कहा, लेकिन मैं उठ गया। मैंने कहा नहीं, यानी मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं इस हद तक पैशनेट था और पक्का था उस हवाले से। अच्छा, फिर मैंने फेयरवेल नहीं अटेंड की अपनी, जो कि ड्रीम होती है लोगों की, फेयरवेल होगी, मुझे टाइटल मिलेगा, मुझे स्टेज पे बुलाया जाएगा। क्यों? मैंने कहा इसमें आप गाने कर रहे हैं, ठीक है, और डांस का भी कोई स्किट में भी होगा, ये वो। और आपको पता है कि मुझे सबसे ज़बरदस्त जॉब एट द एंड ऑफ द डे, अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे क्लास फेलोज में से वो वन ऑफ़ द बेस्ट जॉब्स मुझे मिली। मैंने 1.5 साल तरक की है एक्टिविटीज़, किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं हुआ। मेरी CV पे कुछ ख़ास क्रिकेट के अलावा और कुछ ड्रामेटिक्स पुराने के अलावा कुछ ख़ास नहीं। और मुझे CB&I में जॉब मिली थी आफ्टर ग्रेजुएशन, जो ऑयल एंड गैस में टॉप 5 में आती है माशाल्लाह। तो वही शेख की बात है कि राज़िक अल्लाह की ज़ात है, और ऐसे ऐसे अल्लाह ताला रिस्क के दरवाजे खोलता है कि बंदा सोच भी नहीं सकता कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। चीज़ें आसान होती हैं। तो आप भी, बस टाइम भी ख़त्म हो रहा है, मैं चाहता हूँ डिज़ायर्स के हवाले से अपना इनपुट दें और खुल के इंशाल्लाह। एक मेरा सवाल था डिज़ायर्स के हवाले से, थोड़ा सा अजीब है, लेकिन अगर आपको किसी पे क्रश हो जाता है तो उसका उससे किस तरह हम फेस करें उसे, या किस तरह प्रिवेंट करें अपने आप को इस तरह की सिचुएशन आने से? शेख, मैं चाहूँगा पहले उनकी थोड़ी इनपुट ले लें, फिर आप इंशाल्लाह इसका जवाब। इसी में मैं ऐड करना चाहता हूँ सर, मैं भी यही सोचा था कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आपके डिज़ायर्स हलाल भी होते हैं। इसी को अगर हम लोग कंटिन्यू करें, आपको कोई अगर पसंद आ जाए तो इट्स नॉट बैड, क्योंकि मना कहीं नहीं है कि आपको पसंद नहीं आता। ये एक ह्यूमन इंस्टिंक्ट है और ह्यूमन बीइंग की एक निशानी भी है कि उसको दूसरे से अट्रैक्शन होती है, ऑपोजिट जेंडर से सर। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा है कि हमारी सोसाइटी में कुछ ऐसा नॉर्म बन चुका है कि इंस्टेड ऑफ मेकिंग हलाल थिंग्स ईजी, हम लोग ने हराम थिंग्स को ज़्यादा आसानी की तरफ धकेल दिया। फॉर एग्जांपल, अगर किसी बंदे को कोई पसंद आ गया है ऑपोजिट जेंडर का और वो बालिग भी हो गया, मेरे ख्याल में उसके लिए इतना आसान नहीं है उस कम उम्र में शादी करना जितना उसके लिए आसान होगा फाशी की तरफ जाना। तो मैं ये सवाल पूछना चाहता था, इसके लिए हम लोग क्या करें कि हम सोसाइटी में किस तरह चेंज लाएँ कि वो सोसाइटी अब हलाल चीज़ों की तरफ आसानी करे और हराम चीज़ों की तरफ बंदिश लाए। आप लोगों का दोनों का सिमिलर हो गया, आप कुछ डिज़ायर्स पे इनपुट अगर देना चाहें। मैं तो यही कहूँगा कि मैंने एक जगह पढ़ा था कि इस्लाम जो होता है ना डिज़ायर्स को ख़त्म नहीं करता। इस्लाम एक्चुअली चाह रहा होता है कि जो आपके डिज़ायर्स हैं ना वो एक हलाल तरीके से पूरे हों। डिसिप्लिन करता है। यस एग्जैक्टली, डिसिप्लिन हो, मतलब इट डजंट एंड इट बट वांट्स टू गिव इट, गिव यू अ हलाल वे ऑफ डूइंग दैट एंड फुलफिलिंग द डिज़ायर। एक्सीलेंट जी शेख अबाद। अच्छा, आप लोगों का ना बड़ा रेलेवेंट सवाल है, और जाहिर बात आप यूथ पे हैं, आप उसको फेस करते हैं दिन रात। और जैसे एक चीज़ तो हमज़ा ने बड़ी क्लियर बता दी, और मैं इसको आने वाला था, लेकिन आपने बड़े अच्छे तरीके से उसको क्लियर कर दिया कि इस्लाम का मिजाज ये नहीं है कि इस्लाम आपके ऊपर हर चीज़ पे पाबंदी लगा रहा है और क्रॉस लगाता जा रहा है कि जी भाई ये क्यों, ये क्यों, ये क्यों, ये क्यों। इंसान की जो फितरत है ना, दीन उस फितरत के को मद्देनज़र रखता है। क्यों रखता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पैदा किया है, अल्लाह से बेहतर इंसान को कोई समझता नहीं है, और अल्लाह का ही दिया हुआ कानून है, ठीक है। तो जो फैक्ट्री कोई प्रोडक्ट बनाती है, इन्वेंट करती है, उसके साथ जो मैनुअल आता है वो बेहतरीन बताता है कि ये मशीन कैसे काम करेगी। तो हम ये बड़ी अच्छे तरीके से समझ आती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो मखलूक है वो सबसे बेहतर कैसे परफॉर्म करेगी, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बताया हुआ मैनुअल कुरान मजीद ही हमें बताता है और शरीयत बताती है। आइडियल तो वो है जिसकी तरफ आपने बताया है कि जी हलाल आसान हो और हराम मुश्किल हो, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इस तरह होता था। और आपने इसीलिए यानी नौजवानों को मुखातिब करके कहा है कि या माशरत शबाब मन इस्तता मिनकुम अल-बाता फलियतसव्वज। इसका सबसे अहम हल तो यही है। देखें, आपको भूख लगी आपने खाना खाना है, प्यास लगी है पानी पीना है। अब मैं आपको कहता रहूँ कि आप खाना ना खाएँ, प्यास ना, पानी ना पिएँ, ठीक है, तो आप बस बर्दाश्त करेंगे ना उसको, उसका वो हल कोई नहीं है उसके अलावा, ठीक है। आपको देर से खाना मिल जाए, देर से पानी मिले, लेकिन बहरहाल हल एट द एंड ऑफ द डे वही है, कोई और है नहीं। आप खाना, भूख लगी है तो खाना ना खाएं और प्यास लगी है तो पानी ना पिएं, इसके अलावा क्या हाल है? मतलब आप कुछ खाएं पिए नहीं, चलो आपको ये नहीं कहे कि जी कुछ और खा लें या कुछ ड्रिंक पी लें, पानी को छोड़ नहीं, खाएं पिए नहीं बस, तो क्या हाल है? आप रोज़ा रखे हुए हैं, चले ठीक है जी, आपने अफ्तारी तक इंतज़ार कर लिया, कोई डाइटिंग करा ज़्यादा इंतज़ार कर लिया, उसके बाद क्या हल है? हल तो यही है ना। सही। अच्छा, इसमें ना फिर इस्लाम ने कुछ उसूल ज़ाब्ते बताए। अब मसला ये है,
ہم ایسے معاشرے میں رہ رہے ہیں نا جس کے پرابلمس ہم نے اسلام سے ہٹ کر جو طریقے اپنائے اس کی وجہ سے کریٹ ہوئے ہیں, اور انفارچونیٹلی جواب ہمیں اسلام سے نکال کے دینا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسلام ایک بڑا یعنی دو جمع دو چار کا والی بات بتاتا ہے. اسلام کا طریقہ کار اس طرح کے معاملات میں, شہوات کے معاملات میں بالخصوص, یہ ہے کہ جو فلو ان پٹ ہے نا اس کو پہلے روکو اور پھر اس کے بعد یہاں کی صفائی کرو. ٹھیک ہے, اگر ایک جگہ سے ٹیپ کھلا ہوا ہے اور پانی آتا ہی جا رہا ہے تو آپ آگے وائپر مارتے جائیں, وائپر لگاتے جائیں, کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے تو جو آپ کرش کی بات کریں, سارا کچھ کریں, دیکھیں اسلام نے تو بڑے کلیئر سے احکامات دیے ہیں کہ بچہ 10 سال کا ہو تو گھر میں بھی اس کا بستر علیحدہ ہو, بہن بھائی بھی آپس میں نہیں سوئیں گے. ان کو ایک آپ نے نئی چیز سکھانی ہے کہ آپ بلوغت کو پہنچنے والے ہیں, اب آپ کے اندر فزیکلی اور سائیکولوجیکلی یہ چینجز آنی ہیں. اس کا ایک پورا یعنی والدین کو چاہیے وہ اس کو گائیڈ کریں, اس کو اچھے طریقے سے اس کا ایکسپوئر مناسب انداز میں بنائیں اور اس کو جو ہے نا پھر آگے لے کر چلیں, اور ایک مخصوص وقت آنے پر اس کے لیے ہیلپ فل بنے کہ وہ اس کو اس چیز کو اچیو کرے حلال انداز میں. انفارچونیٹلی آپ لوگوں کا قصور نہیں ہے, یہ آپ لوگوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ آپ کا یعنی مسئلہ آپ لوگوں کا, لیکن آپ کی طرف سے یہ پرابلم بنایا نہیں گیا, یعنی اس کے مسبب آپ نہیں ہیں, اس کے کریٹ کرنے والے آپ نہیں ہیں. ہم بڑے, ٹھیک ہے, ہم نے اپنی ایگو, اپنے اٹھنے بیٹھنے, اپنے سٹیٹس کو اور اپنے سارے معاملات کو ایسے ڈیزائن کیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں نہیں بھائی پہلے اتنے سال پڑھو پھر یہ کیریئر بناؤ اور اس کے بعد پھر آپ جا کے شادی کرو. ٹھیک ہے, اور بہت سارے کیسز میں اگر فیملی تھوڑی سی یعنی فائنینشلی کمزور ہے تو پہلے پیسے بھی خود کماؤ اور اس کے بعد پھر اپنی شادی خود کرو, اور اس شادی کو ہونا بھی اس طرح لیوش چاہیے کہ آپ اس کے لیے اتنے پیسے کماؤ. ٹھیک ہے, یہ سارے کس نے بنائے؟ یہ ہم نے بنائے. ٹھیک ہے, تو وہ کسی نے بڑی خوبصورت ایک تحریر لکھی تھی, ایک بڑے معروف رائٹر ہیں, میں نام نہیں لیتا, انہوں نے لکھا تھا شادیاں کریں جنازے نہ کریں. ٹھیک ہے, ہاں انہوں نے کہا بھائی آپ نوجوان کو کہتے ہیں پہلے پڑھو پھر کیریئر بنا کے جاب میں یا کاروبار میں جاؤ پھر پیسے کماؤ اور اس کے بعد شادی کرو, تو 32-33 سال کا ہو جاتا ہے لڑکا. ٹھیک ہے, تو جو 12-13 سال میں آج کل بالغ ہو گیا تھا وہ 32-33 سال میں جا کر شادی کر رہا ہے, اور اس شادی میں پھر والد صاحب جو ہے وہ اونچا سا شملہ پہن کر کہتے ہیں جی ہاں جی اللہ نے فرض سے سبکدوش کر دیا. تو بھائی آپ کون سے فرض سے سبکدوش ہوئے؟ آپ نے تو کچھ نہیں کیا اس معاملے. ٹھیک ہے, تو آپ لاکھوں روپے پڑھائی پہ لگانے کو تیار ہیں, وہاں سپورٹ کرنے کو تیار ہیں, تو اپنے بچے کو فیملی بنانے کے لیے اور حلال پر رہنے کے لیے کیوں نہیں تیار, سپورٹ کرنے کو کیوں نہیں تیار؟ ٹھیک ہے وہ ابھی نہیں کماتا, اس کے کون سے بہت لمبے چوڑے خرچے ہیں؟ ایک بچی نے آنا ہے جس نے 2 روٹیاں ساتھ زیادہ کھا لینی اس کے ساتھ. جس طرح ہم اپنے بچوں کی پرورش کرتے ہیں ان کی باقی چیزوں کا خیال کرتے ہیں, اس چیز کا خیال کیوں نہیں کرتے؟ میرا پیغام ہے اپنے جیسے اور اپنے سے بڑوں کے لیے, اور جو اس بات کو سمجھ رہے ہیں خدا را ہمارے ان بچوں کی اس ضرورت کو سمجھیں. صحیح بات, اور اس کو ایک لسٹ سمجھ کے اور ایک بیکار کی چیز سمجھ کے وہ خیر ہے جی ہوتا رہتا ہے بس ٹھیک ہے یہ کچھ کر کے نہ اس کو اگنور کریں. بالکل ٹھیک, پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے اگر آپ اس طرح کی جس طرح آپ نے پہلے کہا ہم ہائپر سیکشوئل سوسائٹی میں رہ رہے ہیں جہاں اپورچونیٹیز بہت زیادہ ہیں, جہاں مسائل بہت زیادہ ہیں, بچے جب اس قسم کی ان چیزوں میں انڈلج ہو جاتے ہیں اور کرپٹ ہو جاتے ہیں پھر آ کر ہمارے جو ہے نا الارم بجنا شروع ہوتا ہے, اور انفارچونیٹلی بہت ساری جگہوں پہ تو الارم بجنا بھی بند ہو گیا. اس کو ایکسیپٹ کر لیا گیا کہ ٹھیک ہے یہی کرتے ہیں, کوئی بات نہیں خیر ہے کرتے رہیں. ٹھیک ہے, آخرت کی کسی کو پرواہ نہیں. تو جن کو ہے نا, تو بیٹا سب سے پہلی بات یہ کہ اس سے کوپ کیسے کرنا ہے, کرش کو کیسے وہ دیکھنا ہے. سب سے پہلی بات ہے کہ کسی کا اچھا لگ جانا مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اچھا لگ جانے کے بعد کے جو مراحل ہیں نا وہ مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, پھر وہی بات آپ کو لائن ڈرا کرنی ہے حلال و حرام کی. ٹھیک ہے, اگر آپ مناسب وقت پہ اپنے پیرنٹس کو کنوینس کر سکتے ہیں کہ جی میری یہ ضرورت ہے اور وہ آپ کے ساتھ سپورٹیو ہیں اور ساری چیزیں ہیں, تو آپ اس چیز کو آگے پرسو کریں اور حلال رشتے میں چلے جائیں. اگر آپ کو کلیئرلی پتا کہ یہ نہیں ہو سکتا, میرے پیرنٹس نے ماننا ہی نہیں, میں کر بھی نہیں سکتا, ان کی سپورٹ کے بغیر بھی نہیں کر سکتا, میں ابھی کماتا بھی نہیں ہوں, پھر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ابھی میرے لیے یہ رستہ بند رکھا ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تم میں سے ابھی نکاح نہیں کر سکتا یا اس کی استطاعت نہیں رکھتا تو اس کو چاہیے وہ روزے رکھے اور کثرت کے ساتھ رکھے. روزہ جو ہوتا ہے نا انسان کو نا یعنی اس کو اپنی خواہش کے اوپر کنٹرول کرنا سکھاتا ہے. جب آپ کھانا پینا چھوڑ سکتے ہیں تو باقی خواہشات کو بھی کنٹرول کرنے کی طرف جا سکتے ہیں. اچھا
बाज़ नौजवानों को जब ये बात बताई ना, उन्होंने रोज़े रखे, कहने लगे जी हमारी तो ख्वाहिश बढ़ गई। तो रोज़ा रखने की जो एक साइंस है ना, फिर उसकी तरफ उसको समझना होगा कि जहाँ यहाँ पर रसूलुल्लाह सब ने जो रोज़े रखने का हुक्म दिया वो नॉर्मल रोज़े नहीं हैं कि जी आपने सुबह ज़बरदस्त किस्म की सहरी करके और रात को ज़बरदस्त किस्म की इफ्तारी करके रोज़े रखे, ठीक है। वो है अपने आप को फिज़िकली ऐसे खाने पर और ऐसी चीज़ों पर लेकर आना जो आपको सेक्चुअली बहुत ज़्यादा हाइपर ना बनाए, ज़बरदस्त, ठीक है। और फिर कंट्रोल, और फिर नज़रों का कंट्रोल, और बहुत सारी चीज़ें साथ हैं। तो बहरहाल ये एक लंबा चौड़ा प्रोसेस है जिसमें आपको वो करके, सबसे अहम बात ये है जो इसमें समझने की है, इस बात को अपने अंदर पुख्ता ज़रूर करें कि मैं हराम की तरफ नहीं जा सकता, और अल्लाह ताला से मांगें, हलाल मांगें। पेरेंट्स नहीं मान रहे ना, अल्लाह से दुआ करना शुरू कर दें, दुआ सारे रास्ते खोलती है, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए हलाल रास्ता खोल देगा। एक्सीलेंट, माशाल्लाह। और मैं भी ऐड इसी में एक चीज़ ऐड कर दूँ, होता है यूजली कि अगर देखा जाए तो करीब का बच्चा होता है जल्दी शादी करता है। तो एकदम मैं था तंदूर पे, तो मैंने ना एक बंदे को बड़ी देर बाद उस तंदूर पे देखा था, तो कोई 26 साल का था, तो मेरा भाई साथ ही था मेरे से, तो मैंने पूछा फिर क्या हाल चाल आकर कैसे हैं, तो फिर उन्होंने बताया कि उनके 20 बच्चे हैं। तो मैंने कहा हैं अच्छा कब शादी हुई आपकी, कहते मेरी 16 साल में हो गई थी। मैं कहा यार मैं भी जा रहा हूँ अम्मी को बताता हूँ अभी। कहते नहीं भाई इजी हो जा। इसी से एक चीज़ याद है सर, एक मेरा क्लास फेलो है, मेरा अपना काफ़ी अच्छा दोस्त है, उसकी पिछले दिनों इंगेजमेंट वगैरह हो गई, तो पूरे स्कूल के अंदर सिर्फ हंगामा मचा हुआ था यही कि हम भी घर जा रहे हैं, आज घर जाके हम भी कहेंगे यही कि हमारी भी बारी आनी चाहिए। सही बात है। मेरा जी आई के मुझे एक दोस्त था, तो उसकी सेकेंड ईयर में शादी हो गई थी और थर्ड ईयर में उसका बच्चा भी हो गया था, तो वो ना अपनी वाइफ से बात करता था आते जाते, उसको कॉल्स आती थी, हाँ जी क्लास हो गई, अब कहाँ बैठे हुए हो, कैफ़े में बैठा हुआ, अब हॉस्टल में आ गए हो, क्या खाया, ये वो। तो हम ना बड़ा जेलस होते थे कि यार ये देखो ये हलाल रिलेशनशिप में कर रहे हैं और बाकी सारे जो है ना उन्होंने अपने वो हराम रिलेशंस बनाए हैं। तो उसके चेहरे पे ना एक अलग ही सुकून होता था, उसके चेहरे पे एक अलग ही कॉन्फिडेंस होता था बात करते, यानी किसी से छुप के नहीं कर रहा भाई मैं वाइफ से कर रहा हूँ। तो बाकी जो शेख ने बात की मैं उसमें ऐड कर दूं कि जो इनपुट वाली बात है ना बहुत ज़बरदस्त, कि अगर आप वो नलका बंद नहीं करेंगे तो पानी तो आता रहेगा, तो वाइपर आप कितना फेर लेंगे, तो यू हैव टू लुक एट द इनपुट। अब ये जितनी चीज़ें हैं ना, मैं हम क्यों स्कॉलर्स क्यों माशाल्लाह शेख जैसे स्कॉलर्स क्यों वॉर्न करते हैं नेटफ्लिक्स ऑल दीज थिंग्स, बिकॉज ऑब्वियसली उनमें डिज़ायर्स भड़काने वाला कॉन्टेंट है, यू विल एग्री विद मी। Yes, कुछ ना कुछ ऐसा सीन या ऐसी थ्योरी या कुछ ऐसा आ जाता है कि बंदा जितना भी स्ट्रांग हो ना, जितना भी स्ट्रांग हो, तो वो अकेले में या कभी ना कभी उसकी वो चीज़ जो है वो ट्रिगर हो जाती है। तो एनीवे टाइम भी ख़त्म हुआ है, अगर आप लोग कुछ फाइनल वर्ड्स यूथ के लिए अपने ही एज ग्रुप को कहना चाहें। सिर्फ फाइनल वर्ड्स में यही कहना चाहूँगा कि हमें सोसाइटी में चेंज लाना चाहिए। जिस तरह सर आजकल सोसाइटी में एक जो ख़राब चीज़ मुझे लग रही है, जिस तरह मैंने फील किया है कि आप जितनी गलत काम करोगे ना आपको ज़्यादा कूल समझा जाएगा, और इस हवाले से फिर आप जितने कूल होगे उतना फिर आप पॉपुलर होगे, आपके दोस्त ज़्यादा होंगे, हेलो हाय, आपको लिफ्ट ज़्यादा लोग कराएंगे, ये वो। तो इस तरह से मैं ये सोसाइटी में चेंज लाना चाहता हूँ कि आप जो अगर जो बंदा अच्छे काम करता है वो क्यों नहीं इतना पॉपुलर होता, वो उसको उसको हम लिफ्ट करें, उसको हम। और यही काम यूथ क्लब माशाल्लाह करने की कोशिश कर रहा है कि गुडनेस को, नेकी को भी प्रमोट जो है बहुत अच्छे से किया जाए। जी हमजा सर, मेरे ख्याल में एक ही बात है मेरे जहन में इस वक्त कि डाउट्स इसलिए क्रिएट होते हैं क्योंकि आपको उस चीज़ के बारे में क्रिटिकल थिंकिंग का एलिमेंट आपके अंदर होता है। अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आपके इस्लाम के बारे में कोई डाउट है तो ये उस बात की निशानदेही कर रहा है कि आप इस्लाम के बारे में सोचते हैं। तो बाज़ दफ़ा डाउट्स बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि अगर वो डाउट्स क्लियर हो जाएँ तो आपकी पुख्ता ईमानगी की सूरत में फिर बाहर आते हैं। तो डाउट्स होना बुरी बात नहीं है। हम इस शो में ये नहीं कह रहे कि डाउट्स एक बुरा एलिमेंट, और अगर आपके अंदर है तो इसका मतलब आपके अंदर कोई मसला है। सही। इसका मतलब है कि आप नेचुरल एक्सीलेंट और आप क्रिटिकल थिंकर हैं और उन डाउट्स को क्लियर करें। जिस तरह इल्म की जो बात है, इल्म की फजीलत यही है कि वो डाउट्स को क्लियर करती है और उसकी जगह इल्म इतना आपके अंदर आ जाता है कि आप खुद के अंदर पुख्तगी महसूस करते हैं। वेरी इनकरेजिंग फॉर दोज जिनको डाउट्स आते हैं, डेफिनेटली। सर मेरा यही पैगाम होगा कि जो भी डिज़ायर्स जो मतलब मुश्किल होते हैं कंट्रोल में, उनके खिलाफ इस्लाम ने यही कहा है जहाद बिन नफ्स की जाए, क्योंकि वही एक बहुत एक सवाब देने वाली चीज़ भी है। और एक ये भी कि डिज़ायर्स होते हैं ना बेसिकली
वो भी कम्प्लीटली जिस तरह हमदा ने कहा डाउट्स जिस तरह कम्प्लीटली बुरे नहीं होते उसी तरह डिजायर्स भी कम्प्लीटली बुरे नहीं होते. डिजायर्स का ये है कि वो आपको इंकरेज करते हैं, दे इग्नाइट द फायर, एक्सप्लोर योरसेल्फ, दे इग्नाइट द फायर इन यू टू लाइक चेज मोर, टू परसू मोर. और वो भी इस्लाम ने ऐसे कहा कि हलाल तरीके से कर लो, क्या जा रहा तुम्हारा. तो बस यही. एक्सीलेंट. मेरे एक बात बस मैं हाईलाइट करना चाहूँगा एंड पे, कि जो सर ने बात की थी कि आपने लाइन ड्रॉ करनी चाहिए, आपको इतना मैच्योर होना चाहिए कि आप लाइन ड्रॉ करो, ये बात मुझे काफ़ी हिट की मेरे दिमाग में, मुझे काफ़ी अच्छी लगी. और यही पर्पज़ है इस शो का, मैं स्कॉलर्स को इसीलिए ला रहा हूँ कि आप लोग देखें उनकी लैंग्वेज, उनकी माशाल्लाह विजडम. ये यही मैं चाहता हूँ कि वो गैप जो है ना, लोग कहते हैं जी कि नहीं स्कॉलर सख्त होते हैं, ये होता है वो होता है, तो अब आप ख़ुद विटनेस कर रहे हैं माशाल्लाह. तो शेख बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह खैर. आपका बहुत शुक्रिया, सारे भाइयों का बहुत शुक्रिया. आप लोगों ने बड़ी अच्छे तरीके से जो, और मुझे बड़ी आज खुशी हुई कि आप लोग माशाल्लाह उस लेवल पे, उम्र के इस हिस्से में, लेकिन इंटेलेक्चुअली और सोच के जिस लेवल पे हो ना, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आप लोगों की हिफाजत करे और अल्लाह ताला आप लोगों को वो सारा खैर अता फरमाए जिसके लिए आप सोचते हो और जिसके लिए आप अभी से माशाल्लाह काम कर रहे हो. एक बात मैं छोटी सी शेयर करके बात करता हूँ. तो हमारे, मैं यूनिवर्सिटी में जब गया ना, तो मेरे एक दोस्त थे जो बड़ी उम्र के थे, 42 इयर्स के थे, उनको शौक़ हुआ, इंजीनियरिंग वगैरह कर चुके थे, बिज़नेस करते थे अपना, कि मैं दीन पढूं. तो हम उसलुद्दीन में अरेबिक लैंग्वेज कोर्स में इकट्ठे थे, तो वो बड़े नेकी के काम बहुत ज़्यादा अच्छे कर लेते थे. तो मैंने एक दिन उनसे कहा कि मैंने कहा, ये आपको जो खैर और तौफीक मिली हुई है ना, मुझे तो नहीं मिली हुई, मैं तो वो चीज़ सोचता भी नहीं हूँ जो आप कर लेते हैं. तो वो हंस पड़े. तो मुझे कहने लगे, मैं आपको एक बात बताऊँ, जिस एज में आप हैं, इस एज में हम जो कुछ करते थे ना, वो उससे बहुत दूर है जो आप कर रहे हैं. तो जब आप हमारी एज को पहुंचेंगे, आपको बहुत ज़्यादा और ज़्यादा तौफीक मिली होगी. तो मैं आप लोगों को देख के भी ये सोच रहा हूँ, जिस एज में आप हैं ना, हम उस एज में थे ना, तो हम इंटेलेक्चुअली और बहुत सारी चीज़ों में उससे बहुत पीछे थे. हमारी सोचों में ये चीज़ें नहीं थी जो चीज़ें आपकी सोचों में. तो इंशाल्लाह मुझे बहुत कवी उम्मीद है कि जब आप हमारी एज में पहुंचेंगे ना, वो जो चेंज हम माशरे में चाह रहे हैं, वो जो सोल्यूशंस हम आप लोगों के लिए देख रहे हैं, अगर आज नहीं हो सके तो कल ज़रूर होंगे, आप लोगों के हाथों होंगे इंशाल्लाह. अल्लाह आपको उसकी तौफीक अता फरमाए. वेरी वेरी इनकरेजिंग. जज़ाकअल्लाह खैर शेख, बहुत बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ीद दावत में देता रहूँगा और बुलाता रहूँगा. बी पार्ट ऑफ़ द चेंज, बी पार्ट ऑफ यूथ क्लब एंड ऑल दावा ऑर्गेनाइजेशन इंशाल्लाह. और उलमा के पास भी बैठें, इल्म हासिल करें. अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. जज़ाकअल्लाह खैर. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.